अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग। सुबह पाकिस्तान के साथ मैं हूं आपकी मेजबान ज़रिया बारी। और मेरे साथ है मोहम्मद शुएब। नाजरीन, वो तमाम शहर जहां पर लोड शेडिंग ज़्यादा थी, इंक्लूडिंग दैट सेक्टर जहां पे ज़रियाब रहती हैं, उन सब के लिए हमारे पास खबर यह है कि इंशाल्लाह चीज़ें बेहतर हो जाएंगी, क्योंकि ऐलान हो चुका है कि 16 जून तक वो इलाके जहां ज़्यादा लोड शेडिंग हो रही थी कम करके 3 घंटों पर ले आएंगे, और इंशाल्लाह एट द एंड ऑफ दिस मंथ 2 घंटे पर लोड शेडिंग होगी। अब कितने घंटे लोड शेडिंग से ज़रियाब आप प्लीज़ बताएं। कल शाम 5 बजे की लाइट गई हुई थी और रात 2 बजे लाइट आई है, और उसके बाद फिर सुबह 6 बजे लाइट चली गई, और उसके बाद लाइट की आंख मचोली जारी रही, और 8 बजे के करीब करीब भी लाइट जो थी वो जा रही थी। फिर मैंने कहा छोड़ो घर पे मेकअप, ऑफिस आके कर लूंगी। लेकिन फिर मैंने चीजें सामान उठाया, रखा, और आवाज़ारी के साथ में ड्राइव करते हुए आज पहुंची हूँ कि यार लाइट नहीं आ रही है, समझ नहीं आ रही है। और बिलीव करने, लाइट नहीं थी तो पानी भी नहीं था। और मुझे कराची के दिन याद आ गए कि हम लोग जो हमारे पीने का साफ पानी होता था, जो हमारे मिनरल बॉटल्स हुआ करती डिस्पेंसर में लगी हैं या फ्रिज में रखी हैं, तो उसमें से फिर मैंने पानी भरा और मैंने हाथ अपना धोया। You shouldn't be missing Karachi now. इस्लामाबाद का हाल था शुएब। बिल्कुल, देखे ना, इस्लामाबाद एंड कराची ऑन वन पेज। लेकिन इंशाल्लाह लोड शेडिंग पर काबू पा लिया जाएगा। ये जैसे हमने डेट्स आपसे शेयर किए हैं, 16 जून तक 3 घंटे, और एट द एंड ऑफ दिस मंथ इंशाल्लाह 2 घंटे से कम पर ले आएंगे, क्योंकि कुछ इलाके ऐसे वहाँ पर वाकई बहुत ज़्यादा जो है वो लोड शेडिंग हो रही है। यानी आप देखें 8 घंटे जहाँ पर हो रही है वहाँ से 3 घंटे पे आ जाएगी, और इंशाल्लाह ये जो प्लान है वो यही है कि आहिस्ता आहिस्ता इसको कम किया जाएगा। ये हो नहीं सकता ना कि एक दिन 8 घंटे से एकदम बिल्कुल कहीं खत्म हो गई, तो आहिस्ता आहिस्ता हम इसको ठीक कर रहे हैं और इंशाल्लाह चीज़ें बेहतर हो जाएंगी। तब तक आप लोग अल्लाह ताला से दुआएं करते रहें कि अल्लाह ताला गवर्नमेंट यहाँ से अगर थोड़ा सा मैं फैसिलिटेट कर रही है तो आप जो है वो जरा ठंडी ठंडी हवाते रहें, ठीक है ना, ताकि मौसम खुशगवार हो जाए। वैसे तो गिलगित बल्तिस्तान कश्मीर ये ऐसे इलाके हैं कि जहाँ पर मौसम बदलते हुए देर नहीं लगती और गरज चमक के साथ बारिशें शुरू हो जाती है। लेकिन कहा जा रहा है कि खिता पोटोहार की तरफ इस दफ़ा गर्द आलूद हवाएं जो हैं वो चलने का इम्कान है। जी हाँ, तो गर्द आलूद तेज़ हवाएं चलेंगी खिता पोटोहार के इलाके में, और जिसमें ये पहाड़ी इलाके थोड़े से हमारे शामिल होते हैं। ताहम मैदानी इलाकों में जो मौसम है वो गर्म और खुश्क रहेगा। आप लोग ज़रा घरों में रहें और गैर ज़रूरी घरों से बाहर ना निकलें। बिल्कुल जी, स्टे होम एंड स्टे सेफ। गैर ज़रूरी तौर पर बिल्कुल आपने बाहर नहीं निकलना, निकलें तो छतरी लेकर जाएं या गीला तौलिया आप स्पेशली बैक साइड पे ज़रूर रखें। चलें बढ़ते हैं आगे। और कल 6 तारीख हज का आगाज़ हुआ, उसकी खबर शेयर करते हैं आपसे। 4 परवाज़ों के ज़रिए जो आज़मीन हज हैं वो पाकिस्तान से सऊदी अरब कल रवाना हुए हैं, और ये जो पहली 4 परवाज़ें थी इनके ज़रिए 1080 आज़मीन जो है वो रवाना हुए हैं। 2 फ़्लाइट्स इस्लामाबाद से, एक जो है वो क्वेटा से, और एक जो है वो लाहौर से रवाना हुई है। अल्लाह इस तमाम जो सफ़र की हम बात कर रहे हैं बड़ा अहसन तरीके से सर अंजाम पाए, ये हमारी दुआ भी है। और कल इस मौके पर इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर तकरीब का इनेकाद किया गया था, और इस तकरीब के मेहमान खुसूसी वज़ीर बराए मजहबी अमूर मुफ्ती अब्दुल शकूर साहब, और उनके साथ मौजूद थे सऊदी सफ़ीर जनाब नवाफ बिन मालिक। इस पर एक रिपोर्ट ही है हमारे पास, जो आज़मीन वहाँ पर थे, क्या तासुरात उनके थे, रोड टू मक्का प्रोजेक्ट के तहत बिलखुसूस जो इस्लामाबाद से जा रहे हैं, कितनी फैसिलिटीज़ उनके लिए, इस सब पर एक रिपोर्ट है, देखते हैं। इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर 320 आज़मीन हज को रवाना करने की तकरीब हुई। सऊदी सफ़ीर नवाफ सईद अल मालकी ने कहा कि सऊदी हुकूमत ने पाकिस्तानी आज़मीन हज के लिए मिसाली इंतजामात किए हैं। वज़ीर मजहबी अमूर मुफ्ती अब्दुल शकूर ने कहा कि हुकूमत वक्त ने महंगाई के बावजूद आज़मीन हज के लिए कलील अरसा में मुनासिब रेट के साथ हज को मुमकिन बनाया। मैंने अव्वल दिन से कोशिश की है कि अपने हुजाज के लिए सहूलतें बहाम पहुंचाऊं, उनके लिए हज को सस्ता बनाओ, जो कि मेरे लिए चैलेंज था। आप सबको पता है कि हज बहुत महंगा हो चुका था, मुश्किलात के हम सब शिकार थे। मुझे और मेरे टीम ने इंतहाई दिलजस्मी के साथ काम किया। मैंने वजारत खजाना में जो मेहनत की है, मेरे साथ उन्होंने मदद की, अल्लाह उनको जज़ाए खैर दे। और फिर मैं जितना शुक्र अदा कर दूं जनाब मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ का, उन्होंने वाक़यातन इस मसले में इश्क़े नबवी और हरमैन शरीफैन की मोहब्बत का सबूत फराहम कर दिया। आज़मीन हज ने PTV न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए कहा कि महंगाई के इस दौर में कम कीमत पर हज की सआदत मुमकिन बनाने पर हुकूमत के शुक्रगुजार हैं। माशाल्लाह, अल्लाह का शुक्र है कि बहुत अच्छे इंतजाम किए उन्होंने। कुछ लोग तो परेशान हो गए थे कि रेट बहुत ज़्यादा हो गया सारा कुछ का, लेकिन जो मिनिस्टर साहब ने ऐलान किया उसमें इंशाल्लाह सारे लोग खुश होंगे। अमले के इंतहाई मशकूर है।
वफाकी मजहबी अमूर ने जो हमारे साथ वादा किया है कि हम आपको 1,40,000 रुपये रिटर्न करेंगे, हम उनको भी इस बात की दाद देते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह जी, पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने अच्छा इंतज़ाम किया है और हमारे लिए हज की आसानी की है। कोरोना वबा के बाइस 2 साल के वक्फे के बाद हज की बहाली पर आज़मीन खुश नजर आए। वफाकी वजीर मजहबी अमूर ने 320 आज़मीन हज को एयरपोर्ट से मदीना मुनव्वरा के लिए रुखसत किया। यकीनन के बहुत मुबारक साथे हैं कि जिस लम्हे इन लोगों ने अपनी अपनी मंजिल के जानिब परवाज़ जो है वो भरी होगी, और न सिर्फ ये आज़मीन हज जो कि इस्लामाबाद से रवाना हुए हैं मदीना मुनव्वरा के लिए, बल्कि वो तमाम आज़मीन जिनकी फ़्लाइट्स कोयटा से थी, लाहौर से थे, और इंशाअल्लाह आज भी परवाज़ों का जो शेड्यूल है वो जारी किया गया है, उन सब के लिए बहुत सारी नेक ख्वाहिशात हैं, बहुत सारी मुबारकबाद हैं, और आपके लिए भी हैं। अल्लाह ताला आपके लिए भी आगे का सफ़र बहुत ज़्यादा आसान करे। जाएँ जाके अपने लिए तो सवाब और नेकी समेट के ना आए, लेकिन हमारे जो गम हैं, हमारे जो तकालीफ हैं, उसका भी अल्लाह ताला के सामने जो है वो फरियाद कीजिएगा। एनीवेज आगे बढ़ते हैं। कुछ दुखों में कमी के लिए, ये वो मुआशी दुख हैं जो इस वक्त पाकिस्तानी थोड़े से बर्दाश्त कर रहे हैं। कुछ महंगाई का बोझ है, कुछ ऐसे इश्यूज़ हैं जो कि बैनुल-अक़वामी मार्केट में हम देख रहे हैं कि प्राइस ज़्यादा हाई होने की वजह से पाकिस्तान को भी उसका बोझ बर्दाश्त करना पड़ रहा है। तो ऐसे में एक अहम फैसला लिया गया है। वो फैसला ये है कि जब तक हुकूमत वक्त अपने नए बजट का आगाज़ करने जाएगी या बाकायदा तौर पर पेश करेगी, उससे पहले कुछ इस किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंसेस का इनेकाद किया जा रहा है, जिसमें स्टेक होल्डर्स को, यानी कि आवाम को, इंडस्ट्रियलिस्ट को, सरमायादारों को, सरमायाकारों को ऑन बोर्ड लिया जाएगा। बिल्कुल ऐसे ही है। कुछ मुश्किल फैसले ज़रूर हैं लेकिन वो ज़ाहिर लिए जाने, बट ये बड़ी अच्छी बात है कि जो तमाम स्टेक होल्डर्स हैं उनके साथ मशावरत की जा रही है, उनसे तजावीज़ ली जा रही हैं। तज्ज़िया कर अज़ीम खालिद साहब ने हमें ज्वाइन किया, उन्हें हम शामिल गुफ्तगू करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? मैं ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, आप खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक। सर, कल मिफ्ता इस्माइल साहब ने एक ट्वीट किया और उन्होंने कहा कि हम बिल्कुल फाइनेंशियल इमरजेंसी की तरफ नहीं जा रहे, फाइनेंशियल ऑस्टेरिटी की तरफ जाएंगे। ये भी उन्होंने कहा कि जो 2 बार पेट्रोल प्राइस इंक्रीज़ की है उसकी वजह से हम मईशत को संभाला दे पाए हैं। थोड़ा सा पहले मैं उस ट्वीट पर आपका तज्ज़िया लेना चाहूँगा। आपको क्या महसूस हो रहा है, चीज़ें किस तरह बेहतरी की तरफ जा रही हैं, बिलखुसूस ये जो मुश्किल फ़ैसला पेट्रोल प्राइस का किया और इसके बाद अब जो इम्पैक्ट आया हमारे फाइनेंशियल सिस्टम पर? पाकिस्तान इस वक्त एक ऐसी सूरत हाल से दो चार है कि उसके पास ज़र मुबादला की कमी है, और ज़र मुबादला की कमी के नतीजे में हम बैनुल-अक़वामी सतह पर तिजारत नहीं कर सकते कि हमारी LC खुलनी होती है और उसकी पेमेंट जो है वो फॉरेन करेंसी में की जाती है। और इंटरनेशनल मार्केट में जब कोई चीज़ महंगी हो जाती है तो कोई भी हुकूमत ये उसके लिए मुमकिन नहीं होता कि वो उस चीज़ को सस्ता बेचना शुरू कर दे और अपने घर से पैसे दे दे। जैसे आम दुकानदार किसी चीज़ को महंगा खरीद कर लाए और सस्ता नहीं बेच सकता, इस तरह रियासत और मुल्क भी ये काम नहीं कर सकते। रूस और यूक्रेन की जंग के नतीजे में तेल की कीमत बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है और हमारे यहाँ तेल की खपत बहुत ज़्यादा है, और इत्तफाक यह है कि हमारे यहाँ उस कदर तेल ज़मीन से नहीं निकल रहा कि जिसके नतीजे में हम खुद इंसारी की तरफ चले जाएं। इसकी बुनियाद पर हमें तेल तो इंटरनेशनल मार्केट से ख़रीदना पड़ता है, और जो रेट्स होते हैं उन्हीं रेट्स पर हमें मिलता है, बावजूद इसके कि सऊदी अरब हमें कुछ डेफर पेमेंट पर तेल दे देता है, लेकिन अदायगी तो करनी होती है। तो तेल की कीमत बढ़ाना तो इंटरनेशनली लाजिम था, और फिर पिछली हुकूमत जाते हुए ये मुआहदा करके गई थी कि हमें कर्ज तब लेंगे जब हम तेल की कीमत बढ़ाएंगे। तो इस हुकूमत के पास तो कोई चारा ही नहीं था मां सिवाय इसके कि तेल की कीमत बढ़ाते, और उन्होंने तेल की कीमत बढ़ाकर पाकिस्तान की माशी मुश्किलात को बढ़ने से रोक दिया है। और इस मुश्किलात को रुकने के नतीजे में अब इस बात का इम्कान है कि हम तरक्की की तरफ चलेंगे और मुल्क में जो महंगाई है उसमें एक स्टेबिलिटी आएगी, और कुछ अर्से बाद जब तेल की कीमतें कम होना शुरू होंगी तो उसके असरात लोगों तक पहुंचेंगे और लोग खुशहाली के साथ ज़िंदगी गुजार सकेंगे।
अजीम साहब, मैं एक सवाल आपसे ये भी लेना चाह रही हूँ। आपने कहा ना कि पेट्रोल की कीमतें, तेल की कीमतें बढ़ाकर मुआशी तरक्की को थोड़ा सा हौसला दिया है। खबर ये भी आ रही है कि 15 जून तक मजीद पेट्रोल की कीमतें बढ़ा दी जाएंगी। दूसरी तरफ एक ये मामला गर्दिश कर रहा है कि कहा ही जा रहा था कि अगर पेट्रोल प्राइस इंक्रीज करते हैं तो डॉलर की जो कीमत है उसमें थोड़ा सा इस्तेहकाम आएगा, लेकिन डॉलर की कीमत भी वहीं की वहीं है, 200 रुपये से 1 रुपया भी नीचे नहीं आ रही। और दूसरी तरफ हम ये देखते हैं कि पेट्रोल प्राइस को 15 जून तक मजीद इंक्रीज कर दिया जाएगा। देखिए, तेल की कीमत का जो मुआहदा हमने इंटरनेशनली किया हुआ है उसकी तो हमने सॉवरेन गारंटी दी हुई है, उस पर तो हमें जाना ही होगा, हम उसका कुछ नहीं कर सकते। इसलिए कि हम जब तक हम IMF के साथ मुआहदा नहीं करेंगे, दूसरे ममालिक भी हमें माली इमदाद देने से या कर्ज देने से इनकार करते रहेंगे या डिले करते रहेंगे, तो हमें अपनी चीज़ों को लाइन अप करने के लिए और इसके बाद वर्ल्ड बैंक या दूसरे IMF के अलावा जो दीगर इदारे हैं मालियाती, उनसे पैसे लेने के लिए ये ज़रूरी है कि IMF के साथ मुआहदा हो, ताकि इस बात की गारंटी हो जाए कि हम इस काबिल हैं कि हम उन कर्ज़ों को वापस कर सकेंगे। कर्ज़ों की वापसी के लिए गवर्नमेंट के पास वसाइल की ज़रूरत होनी चाहिए, और वो वसाइल यकीनन पब्लिक पर टैक्स लगा कर ही दिए जा सकते हैं। कहीं से पैसे इधर उधर से तो आते नहीं है हुकूमतों के पास कि वो अखराजात को पूरा कर सके। जहाँ तक आप ये बात कह रही हैं कि डॉलर नीचे नहीं आया, जिस वक्त इसके असरात आना शुरू होंगे, असरात एक दिन में तो बहुत कम होते हैं, हफ्ता 10 दिन लग जाते हैं चीज़ों को, ये यकीनन नीचे आएगा डॉलर। ये डॉलर की मसनूई कीमत है, किल्लत की बुनियाद पर है, और जब डॉलर वाफिर मकदार में मुल्क में मौजूद होगा तो तलब और रसद के मुताबिक उसकी कीमत रीएडजस्ट हो जाएगी। ठीक सर, कुछ बात जो PMLN की गवर्नमेंट है उसकी जो काविश रही है मईशत को संभाला देने से मुतालिक, उस पर मैं आपकी राय लेना चाहूँगा। आते साथ ज़ाहिर है मुल्की मईशत तबाह हाल, उसके बाद जो मुश्किल फ़ैसले किए, लेकिन ज़ाहिर है वो फ़ैसले लेना ज़रूरी भी थे। उन फ़ैसलों को आप कैसा देखते हैं? और ओवरऑल जो इस वक्त हम देखते हैं कि तमाम स्टेक होल्डर्स को बुलाना, उनसे तजावीज़ लेना, ऐसे फ़ैसले इस वक्त में कितने अहम हैं आगे बेहतरी की तरफ बढ़ने के लिए? देखिए, हमारे पास जो ज़र मुबादला है उसको अगर हम देख लें, खुद अपनी नज़र से ही देख लें, किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं है। कुछ पैसे चीन के हैं, कुछ सऊदी अरब के हैं, कुछ UAE के हैं। हमारे अपने ज़खायर कम हैं और तकरीबन ना होने के बराबर हैं, और अगर ये पैसे हमारे पास ना होते तो हम डिफ़ॉल्ट कर चुके होते, और डिफ़ॉल्ट करने के नतीजे में हमें दुनिया में से कहीं भी तिजारत नहीं कर सकते थे, हमारे जहाज़ नहीं उड़ सकते थे, उनके लिए पेट्रोल ना होता, और दूसरी दुनिया में जहाँ कहीं भी वो जाके खड़े होते वहाँ उनको तेल ना मिलता। इस मुश्किल तरीन सूरत हाल से तो हुकूमत ने हमें निकाल दिया। अब उन्होंने पैसों का इंतजाम करना शुरू कर दिया। एक और बात मैं आपसे कहता चलूँ, ये बात रिकॉर्ड पर है, मैं कोई अपनी तरफ से आपके सामने कोई बड़ी बात नहीं कर रहा। पाकिस्तान में पैदा होने वाला बिजली का हर यूनिट गवर्नमेंट उस पर 8 रुपये लोगों के लिए सब्सिडी दे रही है। ये इस तरह से अनअनाउंस सब्सिडी है कि ये दी जा रही है और लोगों को उसकी सहूलत मिल रही है। बहुत सारे इलाके ऐसे हैं जहाँ पर बिजली चली जाती है, इसलिए चली जाती है कि वहाँ बिल की अदायगी नहीं होती, लोग बिजली चोरी करते हैं। बाज़ इलाके मुल्क में ऐसे मौजूद हैं। अगर लोग चोरी करना छोड़ दें और एहसास जिम्मेदारी के नतीजे में अपने बिल्स अदा करें तो बिजली की चोरी भी रुकेगी, लोगों को बिजली भी मिलेगी, और हुकूमत पर जो बोझ आता है वो भी कम होगा। ये बात दुरुस्त है सर। लाइन लॉसेस की तरफ आपका इशारा है, बहुत दुरुस्त बात है। हमेशा से गवर्नमेंट के लिए चैलेंजेस ये रहे हैं। सर बस एक बात और करना चाह रहा था आपसे, थोड़ा बच्चों वाला सवाल है पर मैं चाहूँगा ज़रूर इस पर रिस्पॉन्ड कीजिएगा। सर क्या वजह है कि हम उन्हीं मुल्कों से ऑयल क्यों लेते हैं जहाँ पर ऑयल महंगा है? वी डू हैव एन एग्जाम्पल सर, वेनेजुएला की बात करें 5 रुपये लीटर वहाँ पर पेट्रोल मिलता है, ईरान की बात करें 10 रुपये, शाम की बात करें 63 रुपये, इराक की बात करें 101 रुपये। नहीं, बहुत से ऐसे मुल्क हैं, हम वहाँ से पेट्रोल क्यों नहीं ले सकते सर? कुछ ममालिक ऐसे हैं जिन पर इंटरनेशनल पाबंदियां हैं और हम UN के मेंबर हैं। जब वो पाबंदियां लगाई जाती हैं तो हम उन पर साइन करते हैं और उन पाबंदियों की तायीद करते हैं। बिल्कुल इसी तरह जिस तरह पाकिस्तान ने एटमी तजर्बात किए थे और हम पर पाबंदियां लगी थी,
اور اس میں بہت سارے مسلم ممالک بھی موجود تھے، ایون سعودی عرب بھی موجود تھا، لیکن ان پابندیوں سے ہم انکار نہیں کر سکتے، ہم ان سے انحراف کرتے ہوئے ان ملکوں کے ساتھ معاہدات نہیں کر سکتے تا وقت کہ ہمیں اسپیشل پرمیشن نہ مل جائے کہ ہم میں آپ سے جاننا چاہ رہا تھا سر کہ کیا وجہ ہم اسپیشل پرمیشنز کی طرف ان حالات میں کیوں نہیں جاتے؟ اس حکومت کو آئے تو ابھی 7 ہفتے بھی نہیں ہوئے، 7 ہفتے میں آپ یہ توقع کر رہے ہیں کہ یہ انٹرنیشنلی اپنے فارن افیئرس کو بالکل ٹھیک کر لیں گے. کوشش تو کی جا رہی ہے کہ ٹھیک کیے جائیں اور کچھ نہ کچھ ڈپلومیٹیکلی چیزوں کا حل نکالا جائے، لیکن 7 ہفتوں میں کئی سالوں کے بگڑے ہوئے تعلقات ٹھیک نہیں ہوا کرتے. ایک ہمیں اعتماد کی فضا کو قائم کرنا پڑے گا. اس کے نتیجے میں ممکن ہے کہ ہم روس سے بھی اور ایران سے بھی جو ہمارے بالکل قریب ہیں تیل حاصل کر سکیں، لیکن فی الحال یہ ممکن نظر نہیں آ رہا. بالکل ٹھیک، بہت شکریہ آپ کا عظیم چودھری صاحب اس اہم معاملے پر اپنا تعلیم کے لیے. اور ڈیفینیٹلی ایک اہم کانفرنس ہونے والی ہے، اس میں تمام سٹیک ہولڈرز کو جو ہے وہ آن بورڈ لینے کی کوشش کی جائے گی. وزیر اعظم پاکستان کی طرف سے کچھ تجاویز ہیں جو سلسلے میں منظر عام پر آئیں گے اور ڈیفینیٹلی ملکی مسائل کا حل نکالا جائے گا. بہت اچھا ایک یوں کہہ لیجیے کہ کوشش کی جا رہی ہے کہ بجٹ پیش کیا جائے تاکہ جو عوامی مسائل ہیں اس پر فوری طور پر قابو پایا جا سکے. کچھ ایسے معاملات جس کا شعیب آپ نے بھی یہاں پر ذکر کیا اور ہائی لائٹ کیا کہ وہ ممالک کہ جہاں پر پیٹرول کی قیمت جو ہے وہ انتہائی کم ہے وہاں طرف جانا چاہیے. یقیناً کہ موجودہ حکومت کی بھی کوشش ہوگی کہ اس قسم کے سٹیپس اگر لیے جا سکیں تو وہ اس میں اپنا کردار ادا کر سکیں، لیکن واقعی ہمیں اسپیشل پرمیشن کی طرف ایک دفعہ نگاہ اٹھا کر ضرور دیکھنا چاہیے، کیونکہ اس وقت ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ عوام پریشان ہیں اور عوام کی پریشانیوں کا ذرا جبکہ خود کو حکومت کو ہے تو جب بات ہوگی یہ معاملات کھلیں گے تبھی ہم کہتے ہیں کہ قطرہ قطرہ بن کے سمندر بنتا ہے، تو بات تو کرنا شروع کریں. اور ذریعہ جو پابندی جنہوں نے لگائی ہے یہ بات ان کو بھی دیکھنی چاہیے، ان کو بھی دیکھنا چاہیے کہ اس وقت دنیا میں کتنا بڑا چیلنج ہے اس کا. ٹھیک ہے پابندیاں اپنی جگہ، لیکن سب سے پہلے انسانیت ہے، سب سے پہلے ہیومینٹی ہے، اس کو ضرور دیکھنا چاہیے. آپ نے برا درست کہا گورنمنٹ کو فوکس کرنا چاہیے، عظیم صاحب نے بھی کہا گورنمنٹ کو دیکھنا چاہیے. ابھی ظاہر گورنمنٹ نے سنبھالا ہے کچھ ہفتے ہوئے لیکن یہ بڑا اہم پوائنٹ تھا. اینی ویز یہ تو ہم بات کریں، اس میں بس ایک خبر اور ہے وہ ایڈ کرتے ہیں اس سے پہلے کہ ہم آگے کچھ رپورٹس کی طرف بڑھیں، اور وہ ہے کچھ فیک نیوز سے متعلق ذریعہ جو کہ زیر گردش تھی، کیونکہ ہم بات اکانومی کی کر رہے ہیں تو اس پر ہمارے پاس ایک بالکل کیونکہ ایک تو ویسے ملک ہم لوگ دیکھ رہے ہیں کہ معاشی بحران جو ہے وہ جنم لے رہا ہے، تو دوسری طرف کچھ اس قسم کی فیک خبریں سامنے آ جاتی ہیں جس سے لوگوں کا مورال ڈاؤن ہو جاتا ہے نا. وہ لوگ جو کہ بیرون ملک بیٹھے ہیں اور اپنے پیاروں کی مدد کرتے ہیں ڈالرز بھیج کر یا ڈیفرنٹ کرنسیز کو بھیج کر، ان کے یہاں پر روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹس کھلے ہیں، اس کے علاوہ فورن کرنسی اکاؤنٹس کھلے ہیں، تو جب ان کے پیاروں کو یہ خبر ملتی ہے کہ اچھا ان کے ساتھ سے منجمد ہو سکتے ہیں، وہ اکاؤنٹس بند ہو رہے ہیں یا حکومت کی طرف سے پابندی عائد کی جا رہی ہے، تو اب ہم اپنے گھر والوں کی مدد کیسے کریں گے؟ جو پیسہ ہمارا وہاں پر پڑا ہوا ہے اس کو یوٹیلائز کیسے کریں گے؟ تو یہ خبر غلط ہے. حکومت وقت کی جانب سے ان تمام خبروں کی تردید سامنے آ گئی ہے اور واضح طور پر بتا دیا گیا ہے کہ ایسا کچھ نہیں ہو رہا. پاکستان کے بینکوں میں فورن کرنسی اکاؤنٹس، روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹس اور سیفٹی ڈپازٹ لاکر رکھنے والے تمام اکاؤنٹ ہولڈرز کو یقین دہانی کرواتا ہے اسٹیٹ بینک کہ ان کے اکاؤنٹس اور لاکرز مکمل طور پر محفوظ ہیں. ایگزیکٹلی جی، تو یہ تھا سچ کا پاکستان کہ ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کیا کہ ایسی کسی بے بنیاد خبر پر کان نہیں دھرنا، آپ نے صبح پاکستان دیکھنا ہے اور حقیقت کا پاکستان ہے. بڑھتے ہیں آگے، فوڈ سیفٹی کی بات کرتے ہیں. آج پاکستان سمیت دنیا بھر میں فوڈ سیفٹی ڈے منایا جا رہا ہے. کیا اس کی سگنیفیکنس ہے؟ کیسے ہم ایز این انڈیویجول اس میں اپنا رول پلے کر سکتے ہیں؟ ایک رپورٹ ہے ہمارے پاس، آئیے مل کر دیکھتے ہیں. تندرستی ہزار نعمت ہے لیکن بہتر خوراک کے بنا صحت و تندرستی کا حصول ممکن نہیں، اور اسی اہمیت کو سمجھتے ہوئے ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کے زیر اہتمام دنیا بھر میں ہر سال 7 جون کو فوڈ سیفٹی ڈے منایا جاتا ہے. گرچہ محفوظ خوراک اچھی صحت کی علامت ہے، لیکن غیر محفوظ خوراک کئی بیماریوں کو دعوت دے سکتی ہے. نشو و نما میں کمی، مائکرو نیوٹرینٹس کی کمی اور جسمانی اور دماغی امراض پیدا ہونے کے خدشات بڑھ جاتے ہیں.
वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की रिपोर्ट के मुताबिक आलमी सतह पर हर 10 में से एक शख्स खुराक से पैदा होने वाली बीमारियों का शिकार हो जाता है। इसीलिए वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे पर इस पैगाम को आम करें कि खुराक को हर मरहले पर महफूज रहना चाहिए, यानी पैदावार से लेकर इस्तेमाल तक हम अपनी जिम्मेदारी को समझें और महफूज खुराक से अपनी और प्यारों की जिंदगी को बीमारियों से बचाएं। चलें जी, फूड सेफ्टी डे से मुतालिक हमने बात की है और ये बड़ा अहम है। आपको वैसे भी मालूम है कि हम डेली बेसिस पे कुछ सेगमेंट्स भी लेकर आते हैं जनरल अपनी हेल्थ से मुतालिक भी, और जब बात हेल्थ की हो तो वो जुड़ी है खाने पीने से, उसकी रूटीन से, क्वालिटी ऑफ फूड से। आज भी हमारा एक सेगमेंट आगे चलकर ऐसा होगा, स्पेशली इन पोस्ट कोविड एनवायरनमेंट। लेकिन उस पर जाने से पहले क्यों ना हम जरा बात खेल के मैदान की भी करें। बिल्कुल, खेल के मैदान से कुछ खबरें हैं वो आपके साथ जरा शेयर कर देते हैं। जनाब, पाकिस्तानी रेसर है इनाम बट और उन्होंने इंडियानापोलिस में होने वाली क्वालिफाइंग रेस में नया ट्रैक रिकॉर्ड जो है वो अपने नाम किया है। और इससे पहले इनाम अहमद फूड पॉइजनिंग का शिकार थे। मतलब ये कि उनकी तबीयत नासाज थी, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने बड़े अच्छे तरीके से इसमें पार्टिसिपेट किया, जिसके बाद डॉक्टर्स के मना करने के बावजूद उन्होंने रेस में शिरकत की और लोकास ऑयल रेसवे पर ट्रैक रिकॉर्ड बनाने में वो कामयाब रहे हैं। जिसके बाद वो अपनी खुशी का इजहार कुछ इस तरह से वीडियो में हमें करते हुए नजर भी है। क्वालिफाइंग रेस में शानदार कारकर्दगी के बाद फ्लड लाइट्स में होने वाली मेन रेस में इनाम अहमद ने पहली मरतबा फ्रंट रो से रेस का आगाज करते हुए अपने हरीफों को टफ टाइम दिया और 90 मराहिल पर मुश्तमिल रेस में उन्होंने चौथी पोजीशन हासिल की है। जबकि शानदार कारकर्दगी के बाइस इनाम अहमद ने चैंपियनशिप में अपनी रैंकिंग भी बेहतर की है और अमेरिका में इनाम अहमद अब 11 जून को दोबारा रेस सर्किट पर एक्शन में नजर आएंगे। चलें ठीक है जी, क्रिकेट की बात भी कर लेते हैं। और सलाम इंडीज की टीम को नहीं देखा उन्होंने कि मुल्तान में कितनी गर्मी है। पहुंच गए हैं मुल्तान और वनडे इंटरनेशनल की जो सीरीज है उसका आगाज होने वाला है 8, 10 और 12 जून 3 ये मैचेस की सीरीज है। और इसके लिए प्रैक्टिस सेशन में आज दोनों टीम्स यानी पाकिस्तान और वेस्ट इंडीज़ जो है वो हिस्सा लेंगी। यानी मुल्तान की गर्मी है जोबन पर, क्रिकेट का बुखार भी है उरूज पर। मैं तो ये कहती हूँ अगर मुल्तान में आप सिर्फ फाटा उठाकर बाहर रख दें तो खुद ब खुद रोटियां बन जाएंगी। बिल्कुल सही बात है। अच्छा, ये मैचेस जो है आप पीटीवी स्पोर्ट्स HD पर बराह रास्त देख सकेंगे। लेट्स सी जी, गर्मी में ये मुकाबले कितना पसीना छुड़ाते हैं उनके। लेट्स सी, चलें बढ़ते हैं आगे। लेकिन इससे पहले आगे बढ़े, ब्रेक हम लेते हैं। जब ब्रेक से वापस आएंगे तो फिर हम बात करेंगे फोर्ब्स मैगजीन 30 अंडर 30 में जो पाकिस्तान के 4 नौजवानों ने जगह बनाई, जिसमें 2 से हम आपकी मुलाकात करा चुके हैं। लेकिन ऐसा हो नहीं सकता कि हम आपकी बाकियों से मुलाकात ना करें, तो एक और मेहमान साथ मौजूद होंगे, उनसे कराएंगे आपकी मुलाकात, लेकिन एक छोटी सी ब्रेक के बाद। बढ़ रही है गर्मी, एहतियात है लाजमी। हीट स्ट्रोक के मुज़िर असर से बचाव के लिए एहतियाती तदाबीर पर अमल लाजमी करें। धूप में गैर जरूरी घर से बाहर जाने से इज्तिनाब करें। बाहर निकलते वक्त सर को ढांपें, पानी बार बार पिएं और कोल्ड ड्रिंक से इज्तिनाब करें। एयर कंडीशन माहौल से अचानक बाहर न निकलें। खुले हल्के रंग के कपड़े पहने। तेज धूप और घुटन में मुशक्कत से गुरेज करें। ज्यादा पसीने की सूरत में निमकोल, शिकंजबीन पिएं। तबीयत ज्यादा खराब होने की सूरत में मुतासिरा को फौरी ठंडी जगह पर लिटाएं और पानी के छींटे मारें या पट्टियां करें। तबीयत ना बेहतर होने की सूरत में मुतासिरा को फौरी करीबी अस्पताल मुंतकिल करें। जी वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक के बाद आपको एक बार फिर से खुशामदीद कहते हैं। ब्रेक के बाद तो हमने आपको मुलाकात करवानी ही है एक शख्स से, लेकिन उनसे पहले छोटी सी खबर है जो कि रह गई थी। वो खबर छोटी सी है लेकिन उसका इम्पैक्ट बहुत बड़ा है। इम्पैक्ट इसलिए है क्योंकि ये पाकिस्तानी कुड़ियों की बात है, पाकिस्तानी शाहीन लड़कियों की बात है। ICC ने प्लेयर ऑफ द मंथ के लिए नामजदगियों का ऐलान कर दिया है और मजे की बात यह है कि विमेन प्लेयर ऑफ द मंथ के लिए नामजदगियों में पाकिस्तान के 2 क्रिकेटर्स इस बार शामिल हुई हैं, जिसमें आपकी सबसे प्यारी, हमारी बहुत प्यारी बिस्मा मारूफ शामिल हैं और साथ ही साथ इस बार जो दूसरा नाम है वो तूबा हसन का सामने आया है। तो जर्सी की तरबती जो है यहाँ पे सिचुएशन है उसके हवाले से हम आपको बता रहे हैं और ये बताया गया है कि जर्सी से भी एक क्रिकेटर है, खातून क्रिकेटर, उनका भी नाम जो है वो इसमें शामिल किया गया है। ट्रेंडी स्मिथ का नाम शामिल किया गया। वैसे इसमें एक नाम आपने बिल्कुल नहीं लिया
ذریعہ وہ ہے ہماری ٹیم ممبر ماریہ نواز کا نام، چونکہ دیکھیں پی ٹی وی کی کرکٹ ٹیم کی کیپٹن ہیں، جیتی ہیں اور ان کا نام اس میں نہیں ہے. تو ڈیلی آفس بیس شو کے ختم ہونے میں لڑائی ہوتی ہے، ٹیم میں تھے کتنے بندے، 4 ادھر تھے تو 4 ادھر تھے، تو کسی 4 نہیں جیتنا. نہیں بھائی یہ بات غلط ہے. ہم ماریہ ہم آپ کے ساتھ ہیں، ہم آپ کو اس رینکنگ میں لے کر جائیں گے انشاءاللہ. آپ نے گھبرانا نہیں ہے، آپ نے آگے بڑھنا کھیلنا. چلیں بڑھتے ہیں آگے. فوربس میگزین 30 انڈر 30 جو باصلاحیت نوجوان ہیں ہم ان کی بات کر رہے ہیں، اور اس فہرست میں شامل 4 پاکستانیوں سے آج جو پاکستانی ہمارے ساتھ موجود ہیں، زین احمد ان کا نام ہے، ایک کمپنی کے یہ شریک بانی ہیں، اور ان کے جو متعارف کرائے گئے کپڑوں کے جو برانڈز ہیں وہ مختلف ملکوں میں تو ہم دیکھتے ہیں، لیکن ہالی ووڈ کے اداکار بھی استعمال کر چکے ہیں. اور ظاہر ٹارگٹ کیا ہوتا ہے جب بھی ایک پاکستانی کام کر رہا ہوتا ہے، نو میٹر وٹ سیکٹر ہی از ورکنگ ود، لیکن کوشش ہوتی ہے کہ پاکستان کی ایک پازیٹیو امیج آپ نے لے کر جانا ہے کہ پاکستان میں ایک تو کتنا ٹیلنٹ ہے اور کس طرح ہم اس ٹیلنٹ کو شو کیس کر رہے ہیں. تو زین از ود اس ٹوڈے. زین السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ، کیسے ہیں آپ؟ Good morning. How are you? I'm doing well. We are good, گریٹ Zain, گریٹ. alhamdulillah. کانگریچولیشنز. پارٹیاں چل رہی ہیں، سیلیبریشنز ہو رہی ہیں؟ نہیں، سیلیبریشنز کا تو ابھی بالکل ٹائم نہیں ملا. اس وقت ہم اپنی اگلی کلیکشن پہ کام کر رہے ہیں جو کہ سپٹمبر میں ریلیز ہوگی. تو سیلیبریشنز کا تو ایز سچ ٹائم نہیں ملا، بٹ اٹس بین اے ڈریم آف مائنڈ ٹو بی آن دس لسٹ، سو آئی ایم ویری گریٹفل. اچھا زین، ہمارے پاکستانی ویورز جو ہیں وہ اسپیشلی یہ جاننا چاہتے ہیں، پروڈکٹ پر بھی تو بات کریں گے آگے چل کے کہ کس قسم کا میٹیریل ہوتا ہے یا کیا انتخاب ہوتا ہے آپ کی کلیکشن میں، لیکن یہ بتائیے ہالی ووڈ اور بالی ووڈ ان دونوں انڈسٹریز سے کون کون سے نامور شخصیات ہیں جو کہ آپ کے بنائے گئے جو ڈیزائنز ہیں وہ کیری کر چکی ہیں یا کر چکے ہیں؟ So we've had Riz Ahmed, who is a 2-time Oscar nominee, and he also won an Oscar. I was actually in LA a few months ago to hand deliver a piece to him. اس کے علاوہ ہم نے فرینچ مونٹانا کو بھی اسٹائل کیا ہے، جو کہ ایک بہت ہی مشہور ریپر ہیں in the United States. And then it's been Karan Johar, who needs no introduction. He's a massive producer in Bollywood. Harshvardhan Kapoor, who is the son of Anil Kapoor. His career is also growing, and I think in the future we're going to be styling more Hollywood and Bollywood stars as well. So let's see. پاکستان میں بھی ماشاءاللہ اتنے پیارے پیارے چہرے ہیں، اگر آپ کو اپنا کاسٹیوم کبھی کسی کو دینا پڑے، آپ چاہیں کہ ہاں ان کے ساتھ میں یہ شوٹ ضرور کرنا چاہوں، کوئی سے ایسے 3 نام اگر آپ کے ذہن میں آ تو جن میں میل فیمیل دونوں شامل ہوں؟ That's an interesting one because پاکستان میں ہم کافی لوگوں کو اسٹائل کر چکے ہیں. There was a dream of mine to style Atif. We sort of did that. اس کے علاوہ recently we styled Sarmad Khusad, who is like an amazing filmmaker. Then I would say کہ یہ جو ہمارا جو young talent ابھی آ رہا ہے نا، جس کے اندر حسن رحیم، مانو، Danny Z, you've got Heather Mustahsin, you've got such good artists. So we've managed to build a relationship with all of them. پاپولر ہو گئے ماشاءاللہ، بڑے جلدی لوگوں کے دلوں میں گھر کر گئے. نہ صرف ان کے ٹیلنٹ کو بڑا پسند کیا جا رہا ہے بلکہ چھوٹے بچے دیکھیں، ینگسٹرز دیکھیں تو حسن رحیم کا گانا سن رہی تھی میں، گانے گاڑیوں میں حسن رحیم کے بہت زیادہ سنے جا رہے ہیں، جبکہ ہی belongs to I think گلگت. یس، اور دیکھیں کہ آپ نے بھی زین زارم کا نام لیا، اٹس ویری نائس. تھوڑا سا آپ جاننا چاہتے ہیں آپ کے اس برانڈ سے متعلق بھی. اسٹریٹ ویئر آپ کا فوکس ہے اور جو لوکل آرٹیزنز ہیں ان پر بھی آپ نے خاصا فوکس کیا کہ اچھا ان کا کام جو ہے وہ زیادہ نظر آئے. تھوڑا سا مجھے اس راستے کی جرنی تو بتائیے. جی، اس راستے کی جرنی بڑی سمپل ہے، اور وہ یہ کہ انٹرنیشنل کمیونٹی کے اندر پاکستان کی ریپرزنٹیشن ان ٹرمز آف فیشن بہت کم ہے. جب لوگ پاکستان کو دیکھتے ہیں دین وی آر میرلی لکڈ ایز اے سپلائر کنٹری یا وینڈر کنٹری. دنیا کے سب سے اچھے فٹ بالز جو ہیں پاکستان میں بنتے ہیں، دنیا کی سب سے اچھی لگژری برانڈز جو ہیں ان کی پروڈکشن، خاص پروڈکشن جو ہے وہ پاکستان میں ہوتی ہے. بٹ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے جو کریڈٹ ہے وہ برانڈ کو جاتا ہے. تو I thought to myself, why is it that Pakistan is not able to create a brand of its own and be able to tell its own stories? Why is it that Gora aake hi hamari kahaniyan hamare liye sunaye? So this was the main reason behind starting the brand, to be able to tell our own stories and to be able to reinterpret our artisanship in a way that is accessible and consumable by people all around the world.
Right now, Rasta has customers in over 30 countries, and yeah, we've managed to connect the beauty that we have in this country with the vast majority of people of different backgrounds. अच्छा ज़ैन, ये बताइएगा, जब आप अपना कोई भी आउटफिट डिज़ाइन करते हैं तो उसकी स्पेशलिटी क्या रखते हैं सबसे ज़्यादा? क्योंकि जिस तरह से आपने करण जौहर और कुछ एक दो एक्टर्स के, प्रोड्यूसर्स के नाम लिए, क्योंकि हमने इनको बड़े फैंसी कोट्स कैरी करते हुए देखा है, और उसमें थोड़ा सीक्वेंस, कुछ थोड़ा सा एक ऐसा स्टफ जो अमूमन ख़वातीन के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन पाकिस्तान में अभी भी मर्दों को लेके उसकी एक्सेप्टेंस नहीं है। तो किस किस्म का मटेरियल यूज़ करते हैं आप? जी, मोस्ट ऑफ आवर मटेरियल्स, जो जैकेट्स और कोट्स अगर आपने देखे होंगे, वो सारा का सारा जो है ना हैंडमेड होता है। द फैब्रिक इज मेड ऑन ट्रेडिशनल हैंडलूम्स। फिर उसके बाद जो डाइंग और प्रिंटिंग की टेक्निक्स हम यूज करते हैं, दे डेट बैक सेंचुरीज, and I try to maintain as much of a colorful vibe as I possibly can, because our heritage and our history tells us that we are a very colorful, region in Asia. So we need to stay sort of true to that. We became very bland and colorless after the colonization of the British, but our roots are, very colorful and very very vibrant. So मेरा जो goal होता है वो यही होता है कि हम हाथ का बना हुआ कपड़ा इस्तेमाल करें. We keep it sustainable, and we try to sort of be as vibrant and colorful as possible. And we don't like to follow trends with Rasta. I don't think हमने आज तक कोई sales report या कोई trend report देखी होगी. We just make what we think we want to make, what is true to ourselves in that moment, and then after that it's up to the people if they like it or not. जबरदस्त। अच्छा ज़ैन, ये बताएगा, हमारे प्रोड्यूसर्स अभी बड़ा इंटरेस्टिंगली ये क्वेश्चन आपसे पूछना चाह रहे हैं, जिस किस्म के जैकेट्स आप बनाते हैं, खुद से भी आप क्या इस किस्म के जैकेट्स का इस्तेमाल अपने लिए करते हैं? और दूसरा ये कि इस वक्त इंटरनेशनली ट्रेंड्स क्या चल रहे हैं, जरा उसके बारे में थोड़ा हमें भी गाइड करें। Yes, when I go abroad, I definitely wear a lot of Rasta. But day to day के अंदर जिस तरह आप देख रहे हैं, I'm wearing something black. This is also Rasta, but in my day to day sort of life, I wear either all black or all white. उसकी वजह ये है कि I don't want to get up with the tension कि what am I going to wear today. So I keep my outfit very simple. But when I go abroad, I definitely try to dress as colorful as possible. Talking about trends globally, एक बड़ा इंटरेस्टिंग sort of phenomena हम देख रहे हैं इस वक्त के जो consumers हैं वो सिर्फ अब luxury Italian, French, Spanish designers की तरफ नहीं जा रहे. The world is changing and consumers are looking to other parts of the world, and sustainability is becoming a very big sort of deciding factor for consumers to decide where they're going to transact. So I think future के अंदर we're going to see brands becoming more sustainable, and you're going to see brands from India, Pakistan, Bangladesh being represented a bit more on the global stage. अच्छा ज़ैन, अब आर्टिकल्स कुछ ऐसे, जिस तरह आपने भी कहा कि अगर आप बाहर किसी मुल्क में जाएंगे तो पहनेंगे, हम अपना कल्चर उसकी बात कर रहे हैं, हम अपने कारीगरों की बात कर रहे हैं, लेकिन हम काम बाहर के लिए कर रहे हैं, ये थोड़ा समझाएं मुझे. Why are we doing that? Actually, that's not true, because if I give you the statistics, almost half of Rasta's customers are actually in Pakistan. And हमारी जितनी भी सारी campaigns shoot होती हैं वो पाकिस्तान में shoot होती हैं, पाकिस्तानी models के साथ shoot होती हैं. तो आहिस्ता आहिस्ता मैं चाह रहा हूँ कि पाकिस्तान के अंदर जो रास्ता की जो डिमांड है ना वो बढ़ती जाए. And I think by the end of 2023, about 60 to 70% of our customer base is going to be in Pakistan. मैं सिर्फ अपना इसलिए कह रहा था because I have such a busy day, busy week, busy month with work. I try to be as simple as possible ताकि मुझे टेंशन ना हो कि यार मैंने आज क्या पहनना है. But the demand in Pakistan is the demand in Pakistan is growing quite fast. और इसमें थोड़ी सी राय ये भी है कि जो भी स्टाइल एंड ट्रेंड आता है वो थोड़ा बाहर से आ जाता है, थोड़ा सा हम उससे मुतासर हो जाते हैं और फिर वो यहाँ पर ज़्यादा कस्टमर्स उसके बन जाते हैं. एक बात आप मुझे और बताएं, चूँकि आप शरीक बानी हैं इस ब्रांड के, लेकिन नाम सिर्फ आपका क्यों फोर्ब्स में? I would say because I am the creative director and the main shareholder in Rasta. But if I'm being very honest, none of this would have been possible without the rest of the team. We have Ismail, Adnan, Amin,
great partners, and as you guys would know as well, nothing is possible without an amazing team. But I think Forbes वाली list में मेरा नाम इसलिए आया because it was under the arts category, and I am the creative director of Rasta, so that's why they nominated me. ओके और इसके लिए खुद आप, मैं जानना भी चाह रहा था कि खुद आप फोर्ब्स को कांटेक्ट करते हैं, एक प्रोसेस क्या होता है और कितना ये लंबा प्रोसेस होता है, कब कांटेक्ट किया जाता है, कब कोई फॉर्म भरा जाता है, फिर कब बताया जाता है, और क्या एक लंबी लिस्ट होती है जिसमें से सिलेक्शन होती है, ये सारा ज़रा प्रोसेस भी बताइएगा. Yes, so a few months ago I got an email from Forbes that I had been shortlisted for their semi-finals and I was quite ecstatic. उसके बाद फिर आपको एक फॉर्म फिल करना पड़ता है, so I filled out that form, but कोई इन्फॉर्मेशन नहीं वो लोग आपको देते कि अच्छा ठीक है you've made the list or not. बस ऐसे ही होता है कि लिस्ट निकलती है and then you find out that your name's on it. But yes, I'd been shortlisted previously and I got an email from Forbes. सही. और ज़ैन, उस वक्त क्या एक्साइटमेंट थी जिस वक्त ये लिस्ट सामने आई और आपको पता चला कि आपका नाम आ गया, या इसके अलावा आपकी खुद की ख्वाहिश ये है कि हाँ इन अचीवर्स में अब मजीद आने वाली लिस्ट में या कुछ और मजीद जो अवार्ड्स होते हैं मैं अपना नाम वहां पर देखना चाहता हूँ? Yes, the feeling was great जब Forbes की लिस्ट के अंदर नाम आया तो बहुत ही एक खुशी का कह लें वक्त था मेरे ऑफिस के अंदर, because everybody was very happy. You know, the workers, the artisans, everyone was very happy. Iske alawa, you know, Rasta is planning to maybe do a show in New York or Paris. And then we have plans to collaborate with bigger artists, bigger celebrities. So let's see, you know, right now though the brand is very young. Hame sirf koi takriban I think 4 साल हुए हैं, 3.5-4 साल हुए हैं. अच्छा, पाकिस्तानी फैशन इंडस्ट्री को अब आप कहाँ पर देख रहे हैं ज़ैन आने वाले दिनों में? क्योंकि इस दफ़ा हमने देखा है कि बहुत सारी मूवीज़ रिलीज़ हुई हैं ईद उल फितर पर, और उसमें बहुत सारे हमारे माशाल्लाह टीम्स निकली हैं बाहर अपनी मूवीज़ की प्रमोशन के लिए. जब हम इंडिया की तरफ या हॉलीवुड की तरफ देखते हैं तो वहाँ पर फिल्म को प्रमोट करने का तरीका थोड़ा मुख्तलिफ होता है. जिस तरह के आपके कुछ बनाए गए डिज़ाइन हैं वो कैरी किए जाते हैं. पाकिस्तान में भी एक्सेप्टेंसी आना शुरू हो गया अगर लोग उन्हें पहनना शुरू करेंगे. इस वक्त आप इंडस्ट्री को कहाँ पर देख रहे हैं? I think our industry is rapidly growing. I myself have styled quite a few people for their movie premieres. तो जो पाकिस्तान के अंदर एक स्टाइलिंग का सेंस है ना, वो काफ़ी ज़्यादा एक्सपेरिमेंटल हो रहा है, और आने वाले वक्त में आई थिंक थोड़ा सा और एक्सपेरिमेंटल हो जाएगा. The industry is growing. अभी तो you know in comparison to Hollywood and Bollywood आपकी इंडस्ट्री बहुत छोटी है. You know, 4-5 मूवीज निकलती हैं and that's about it, because of the fact that the industry has not been allowed to flourish. But now I think with the younger talent coming through, we are finally seeing, you know, the music industry, the film industry, the fashion industry grow exponentially. So yes, I think in the future, fashion is going to play a very big role with the entertainment industry, and it's now starting to happen. And the same goes for young entrepreneurs pursuing this? Sorry, repeat that again. यंग एंटरप्रेन्योर्स, उनके लिए भी आपको यही लगता है कि उनके लिए भी ये फील्ड अब उतनी ही वेलकमिंग है, कुछ नया ट्राई कर सकते हैं, वो आसानी है उनके लिए, सहूलत है? देखें, आसान तो बिल्कुल भी नहीं है, but if they want to do something that is going to set a benchmark, then they have to take those difficult steps. जब मैंने रास्ता शुरू किया था तो पाकिस्तान के अंदर हमें कोई सपोर्ट नहीं मिली थी. सपोर्ट सबसे पहले मिली थी हमें बाहर के मुल्कों ने सपोर्ट दी थी, तो फिर जाके पाकिस्तानियों ने यू नो अडॉप्ट करना शुरू किया था ब्रांड को. आई रिमेंबर जब फ्रेंच मोंटाना, रिज अहमद, वोग मैगजीन, व्हेन दीस पीपल स्टार्टेड टू एक्नॉलेज रास्ता, that's when Pakistani started to adopt it. So that's the sad bit, that we are not, you know, supportive of our own talent. But if anybody is out there trying to start a new business, be it in fashion or entertainment, I would say definitely take the risk. Have faith in yourself and just go out there and do it. And if it's good enough, then इसमें ये बताएगा, दो यहाँ पे पॉइंट्स रेज हो रहे हैं. पहले तो ये आपने ये कहा कि पाकिस्तान में उस तरह से आपको नहीं सपोर्ट किया जाता जैसे कि दूसरे ममालिक आपको सपोर्ट कर देते हैं आपके आइडिया को, या फिर मैं इसको इस तरीके से भी ले सकती हूँ कि हम बनाते ही वो कुछ चीज इस तरीके से कि पाकिस्तानी कल्चर उसको अडॉप्ट नहीं कर पाता, वो बनती ही शायद किसी और मुल्क के लिए, तो वहां पर उस चीज को ज्यादा पिक कर लिया जाता है. I don't know. I think the issue is that sometimes, you know, we as a country,
we adopt something jab wo bahar se ek do approve hoke aa jati hai. So that is something that we need to change. We need to have faith in ourselves that we are the trendsetters. We are not the trend followers. You know, it's time for us to tell our own stories. So I don't think that's necessarily true because of the fact that वही कपड़े जो पहले पाकिस्तान में नहीं इतने ज्यादा पॉपुलर थे वो अब पाकिस्तान में बहुत ज्यादा पॉपुलर हो रहे हैं रास्ता के कपड़े. So I think that's something that it's sort of a mindset thing that we have to change, and we're slowly getting there. You know, we're now starting to really adopt our fashion industry, even the experimental bits of it, even our music industry. If you look at Arooj Aftab, she won a Grammy, but before that was she really sort of that looked up in Pakistan? Not that much, which is sad, but now she is, and that's what we need to keep working towards. I think as a nation we're moving forward quite fast, so that's good. इंशाल्लाह। ज़ैन, अभी आप जब बात करे थे तो मेरे एक सवाल मिस हो गया आपसे। मैं ये पूछी थी कि आपका जो रास्ता है वो सुबह पाकिस्तान के लिए रास्ता कब निकाल रहा है, कब हमें मौका मिलेगा रास्ता की जैकेट या कोई आउटफिट कैरी करने का? जब आप चाहें. The website is rasta.co. You know, anyone can order. Like I said, we're getting a huge customer base in Pakistan, so yeah, please feel free to check out the website and the clothes. ठीक है। कभी भी आपको अगर इस्लामाबाद चक्कर लेके जरूर बताएगा, हमारी पूरी कोशिश होगी कि आपका जो वार्डरोब है अगर हम लोग यहाँ पर भी कलेक्शन में रख सके और अपने व्यूअर को भी उससे एंटरटेन कर सके। थैंक यू सो मच जैन, अल्लाह ताला आपको मजीद और कामयाबियाँ दे। और नाज़रीन, ये रास्ता है खूबसूरत और आप भी ज़रा रास्ता निकालें लाहौर जाने का और विजिट कीजिए कि जैन ने किस किस्म के आउटफिट्स बनाए हैं। देखिए कि आपको वो कितने पसंद आते हैं कि कैसे हॉलीवुड और बॉलीवुड के लोग उन्हें पहन सकते हैं या फिर पाकिस्तानी भी उन्हें पहन सकते हैं बासानी। बिल्कुल ऐसे ही, बासानी का लफ्ज़ आपने अच्छा इस्तेमाल किया, क्योंकि ज़रा जैन ने खुद भी कहा ना कि आहिस्ता आहिस्ता एक्सेप्टेंस आ रही है। इनिशियली इंटरनेशनली रिकग्निशन ज़्यादा थी और अभी जो है वो पाकिस्तान में एक्सेप्टेंस आ रही है। निवेश जी, आपको लेकर चलते हैं बहराज। इस वक्त साबिक वज़ीर-ए-आज़म शाहिद खाकान अब्बासी साहब मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक के बाद आपको एक बार फिर से खुशामदीद कहते हैं। ब्रेक के बाद जब वापस आए हैं तो हेल्थ का सेगमेंट आपके लिए लेकर आए हैं और जब आज हम हेल्थ की बात करेंगे तो इसमें सबसे पहले उस बीमारी का जिक्र करेंगे कि जिसने ना सिर्फ पाकिस्तान के हर शहर, हर कस्बे, हर ज़िले, हर इलाके को अपनी लपेट में लिया, बल्कि यूँ कहिए कि दुनिया में शायद ही कोई मुल्क ऐसा बचा हो कि जहाँ पर उसने हर किसी भी शख्स को मुतासिर ना किया हो। मैं बात कर रही हूँ यहाँ पर कोविड की। 2 से सवा 2 साल पाकिस्तान समेत दुनिया भर में कोविड ने तबाहकारी मचा कर रखी और इसके बाद हमने ये देखा कि लोगों की क़ुव्वत मुदाफ़त इंतहाई कम से कम तर होती चली गई। कुछ लोग बहुत जल्दी से जो है वो सेहतयाब होकर कुछ लोग अपनी जान से हाथ धो बैठे, लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हैं कि जिनमें आज भी पोस्ट कोविड सिम्टम्स जो हैं वो पाए जाते हैं। साथ ही साथ ये कि उनकी इम्यूनिटी जो है वो खासी वीक हो गई है और अभी भी एक टर्म यूज़ की जाती है डॉक्टर्स हज़रात की तरफ से, वो है लॉन्ग कोविड। अब ये सिचुएशन क्या है और अभी क्या जो बीमारियां हैं वो कोरोना से मुतासिर होने वाले लोगों को जरा जल्दी मुतासिर करती हैं, इस पर भी आज हम बात करेंगे। एग्जैक्टली हमारे साथ प्रोग्राम में ज्वाइन किया है पैथोलॉजिस्ट डॉक्टर नसीर साहब ने, उन्हें शामिल गुफ्तगू करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? सर, सबसे पहले थोड़ा सा जानना ये चाहते हैं आपसे, व्हाट इज़ योर ऑब्जर्वेशन विद रिस्पेक्ट टू पाकिस्तान, चूँकि पाकिस्तान से मुतालिक हमने ये देखा कि खत्ते के दीगर ममालिक में कोविड ने जिस तरह से हमला किया, पाकिस्तान में उस तरह से हमला नहीं किया अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन ये जो डायनामिक्स हैं ये क्या डिफाइन करते हैं फिर, क्या पाकिस्तान में भी पोस्ट कोविड सिम्टम्स वैसे ही हैं, पोस्ट कोविड इन्वायरमेंट वैसा ही है जैसे खत्ते के दीगर ममालिक में है? देखिए जी, पाकिस्तान 2 वजूहात की वजह से मेरे ख्याल में बच गया है, जिसको बहुत बुरा ये शदीद अटैक जो होता है ना कोविड का, शिद्दत तो बीमारी में होती है बिल्कुल, लेकिन एपिडेमिक का अपना एक अटैक होता है कि कितने लोगों को उसने अफेक्ट किया, कितने लोगों को मारा। बिल्कुल उस एरिया में पाकिस्तान को हमारी इन बिल्ट इम्यूनिटी है, क्योंकि हमें बहुत सी बीमारियों का सामना करना पड़ता है अपनी ज़िंदगियों में। जो वेस्टर्न ममालिक हैं, यूरोप है, UK, अमेरिका, वहाँ पे रिलेटिवली कम इन्फेक्शियस डिजीज़ होती हैं। तो एक ये बिलीफ है कि पाकिस्तान जैसा मुल्क, वो उसकी वजह से कुछ प्रोटेक्शन हमें मिली है। ठीक। दूसरा ऑफ कोर्स हमारा वैक्सीनेशन प्रोग्राम हैज़ बीन वन ऑफ द मोस्ट सक्सेसफुल वर्ल्ड वाइड, इवन दुनिया इसको मानती है। ठीक। तो उसका भी हमें बहुत एडवांटेज रहा है कि हमारे जो इन्फेक्शंस हुए हैं बड़े माइल्ड हुए हैं और बहुत से लोग बच गए हैं।
تو یہ 2 وجوہات ہیں کہ ہم بچ رہے ہیں. اور پوسٹ کووڈ میں ہم کہاں کھڑے ہوئے ہیں؟ پوسٹ کووڈ میں میں ابھی بھی لوگوں کو سجیسٹ کروں گا کہ جس کے 6 مہینے سے زیادہ ہو گئے ابھی بھی گورنمنٹ فری ویکسینیشن آفر کری ہے, ہمیں اس کا فائدہ اٹھانا چاہیے, کیونکہ پوسٹ ویکسینیشن بہت ضروری ہے کہ ہم اپنے آپ کو امیونٹی قائم رکھیں. امیونٹی میں 2 چیزیں ہیں, ہماری اپنی امیونٹی ہوتی ہے جسم کی, اور ایک ویکسین انڈیوسڈ اس کو بوسٹ دیتی ہے. جی, تو ان دونوں چیزوں کو چلانے کے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم ویکسین بھی لگواتے رہیں اور اپنی صحت کا بھی خیال رکھیں. ٹھیک ہے سر, یہیں سے اس کو ہم کنٹینیو کریں گے. اس وقت براہ راست ہم ناظرین کو لے کر چل رہے ہیں. سینیٹر فاروق ایچ نائک صاحب میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں, براہ راست لیے چلتے ہیں. منظوری دے دیتے ہیں 10 دن کے اندر تو یہ قانون بن جائے گا. اگر وہ 10 دن میں نہیں بنتے تو پھر ڈیمنگ کلاس آ جاتا ہے کہ مطلب کہ اٹ از ڈیم کہ وہ یہ انہوں نے اپنا اختیار استعمال نہیں کر سکیں گے, اور یہ قانون آٹومیٹیکلی جو بل ہے آٹومیٹیکلی یہ قانون بن جائے گا 10 دنوں کے بعد. اب جو ہم نے سنا ہے کہ پارلیمنٹ کو جوائنٹ سیشن آف دا پارلیمنٹ سمن کیا گیا ہے 9 جون کو. 9 کو اگر یہ بل پیش ہوتے ہیں, یہ دونوں بل یا کوئی اور بھی بل ہو اور وہ پیش ہوتے ہیں اس کے کہتے ہیں جوائنٹ سیشن کے اندر, تو اگر وہ پاس ہو جاتے ہیں تو پھر یہ پریزیڈنٹ صاحب کے پاس واپس جائیں گے فار دا پرپز آف اسینٹ اپروول کے لیے, اور اس کے بعد بھی جو آئین ہے اس کے مطابق ہوگا, اور 10 دن کے بعد ہر صورت کے اندر یہ جو ہے قانون بن جائے گا. اچھا آپ نائک صاحب یہ بتا دیں کہ اگر یہ بل پاس ہو جاتا ہے, چلیں اس سے جو پولیٹیشینز ہیں ان کو ریلیف تو ملے گا, لیکن جو پبلک چیٹنگ اینڈ لارج کی کیسز ہیں جو عوام سے دھوکے فراڈ کر رہے ہیں, کون سی اسکیمز ہیں, وہ کیسز کیا نیب کے دائرے اختیار میں رہیں گے یا وہ بھی ختم ہو جائیں گے؟ دیکھیں یہ بات ریلیف کی نہیں ہے, جو آپ نے بات کی نا پولیٹیشینز کو ریلیف ملے گا, بات ریلیف کی نہیں ہے. یہ جو آئین ہے 99 کا آج تک پارلیمان کے اندر آیا نہیں. یہ جنرل مشرف صاحب کے زمانے میں بنا تھا انڈر دا چیف ایگزیکٹو آرڈر, اور اس نے کبھی پارلیمان کی شکل نہیں دیکھی, پارلیمان نے کبھی اس کو اپروو نہیں کیا. اس کو آئین کے اندر پروٹیکشن دی گئی آرٹیکل 270 کے نیچے کہ جو بھی بنے تھے, مگر اب جو ہے یہ جو 99 کا جو قانون ہے اس کے اندر پہلی دفعہ پارلیمان نے تبدیلی کی, کسی اور حکومت نے نہیں کر سکے تھے. جتنی بھی حکومتیں آئیں 99 کے بعد انہوں نے کوئی تبدیلی نہیں کی. قانون کا مطلب جو بھی آرڈیننسز دے کر آئے, آرڈیننس 180 دن کے اندر آرٹیکل 89 کے نیچے وہ لیپس ہو گئے, تمام چیزیں ختم ہو گئی, ایکٹ نہیں بن سکا. اب یہ پہلی دفعہ ہے کہ یہ جو 99 کا جو قانون ہے جس کو ہمیشہ کالا قانون کہا جاتا تھا, اور اس کو سپریم کورٹ آنریبل سپریم کورٹ نے بھی کہا کہ اس کو کیا کہتے ہیں پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے, اور اس بے اندازہ تنقید ہو رہی تھی, تو اس کے اندر یہ تبدیلی لائی گئی ہے تاکہ اس کو شفاف قانون بنایا جائے, اور یہ ایسا قانون ہو کہ جو کہ قانون کے تمام جتنے بھی قانون کے کہتے ہیں قاعدے ہیں ان کو پورا کیا جائے اور کسی پر زیادتی نہ ہو. اور جہاں تک آپ نے چیٹنگ والی بات کی تھی, چیٹنگ ایٹ لارج کی, وہ بالکل موجود ہے, مگر اس کے اندر جو میں نے پڑھا ہے اس کے اندر تصحیح کی گئی ہے کہ چیٹنگ ایٹ لارج کے لیے کم از کم 100 آدمیوں کا ضروری ہے. یہ نہیں کہ نیب جو ہے 10 آدمیوں کی بات کر کے اس کو چیٹنگ ایٹ لارج کر کے لوگوں کو بند کر دے. اب یہ جو فضول کی بند کرنے کا جو اختیارات تھے وہ ختم کیے گئے ہیں, اور قانون کے مطابق جو کوڈ آف کرمنل پروسیجر ہے جس کے نیچے باقی مقدمات چلتے ہیں اسی چیز کو واپس لایا گیا ہے تاکہ کسی کے ساتھ زیادتی نہ ہو, کسی کے ساتھ ظلم نہ ہو, اور کسی کی فضول کے اندر میڈیا ٹرائل نہ ہو. سر کیا کہیں گے آخر سوال, جس انداز سے آپ نے کہا کہ نیب کو سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا جاتا ہے, کیا سجیسٹ کریں گے صدر پاکستان کو کہ وہ جو پارلیمنٹ کے فیصلوں کا احترام کریں, یا پھر وہ بھی ایک سیاسی پارٹی کے طور پر اپنا کردار ادا کریں؟ میں سمجھتا ہوں صدر پاکستان جو ہے وہ کسی پارٹی کے نہیں ہیں, وہ کسی پولیٹیکل پارٹی کا فرد نہیں ہے, وہ اسٹیٹ کو ریپرزینٹ کرتے ہیں, وہ ریاست کے صدر ہیں. جب وہ ریاست کے صدر ہیں تو تمام جو 22 کروڑ عوام کے صدر ہیں, اور ان کو جو بھی فیصلہ کرنا چاہیے عوام کے حقوق کو سامنے رکھ کے, عوام کی پریشانیوں کو سامنے رکھ کے فیصلہ کرنا چاہیے. جی, سینیٹر فاروق ایچ نائک صاحب گفتگو کر رہے تھے, آپ نے ملاحظہ کی. ٹاپک کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے. ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ڈاکٹر صاحب, ہم لوگ ذکر کر رہے تھے یہاں پر پوسٹ کووڈ کے سمٹمز کے حوالے سے کہ اب تک وہ کس طرح سے پرویل کرے. دوسرا یہ کہ ایک ٹرمینالوجی یوز ہوتی ہے لانگ کووڈ کے حوالے سے, اس کے بارے میں بھی ذرا ہماری ویڈیوز کو آگاہ کیجیے گا. ہاں جی, دیکھیں پوسٹ کووڈ سمٹمز تو رہتے ہیں, کمزوری رہتی ہے, لوگوں کو تھوڑا سا ٹائم لگتا ہے ریکوری میں. جن کی صحت کمزور ہے ان کو زیادہ ٹائم لگتا ہے, جوان لوگ جلدی ریکور کر جاتے ہیں. لیکن لانگ کووڈ ایک فرق آلموسٹ سنڈروم اب ریکگنائز کیا جا رہا ہے, اور لانگ کووڈ میں کئی چیزیں شامل ہیں. جو سب سے بڑا حصہ آتا ہے, اور یہ ان کا امریکنز کا آئیڈیا یہ ہے کہ 10% ان کا عوام 1 سال کے بعد پوسٹ کووڈ لانگ کووڈ میں ہے,
तो पोस्ट कोविड उनके अंदर वेरिइंग डिग्रीज ऑफ सिम्टम्स हैं, कई लोग बहुत सेवियरली इम्पेयर्ड है और कुछ लोग बहुत कम उनको इफेक्ट है। बट 10% इज अ ह्यूज फिगर। 10% इज अ ह्यूज नंबर। ये और अमेरिकन ने बड़ा केयरफुली डेटा, उन्होंने क्या किया कि कोविड की हिस्ट्री जिनकी थी उनको फॉलो अप करके उनसे सवालात पूछे, उनसे हिस्ट्री ली तो पता चला है। अब सर वहाँ तो सर हिस्ट्री ली गई तो मालूम हुआ, हमारे पास तो अभी ऐसा सिस्टम मौजूद नहीं है अभी। लेकिन हम लोग एनेक्डोटली पेशेंट से सुनते रहते हैं, ठीक है, कि वो जब कोविड होता है उसके बाद दो मेन चीज़ें आती हैं जिनका ख्याल रखना है। एक होता है लंग डैमेज, कोविड लंग्स को बहुत ज़्यादा अफेक्ट करता है, तो पल्मोनरी फाइब्रोसिस से अब लोग जो है उसका शिकार है और कई लोग उसको कनेक्ट नहीं कर पाते कोविड से, लेकिन इट्स अ वेल नोन सिंड्रोम कि लंग डैमेज हो जाता है, उनको सांस लेने में मुश्किल होती है। दैट्स अ परमानेंट डैमेज। उसमें हमने तो जवान लोगों को भी मरते देखा है। मेरे एक जानने वाले डॉक्टर हैं जिनको यूके में कोविड हुआ था, एंड ही डाइड विद इन 1 year फ्रॉम लंग फाइब्रोसिस। उनकी कुछ जेनेटिक टेंडेंसी भी थी टुवर्ड्स लंग फाइब्रोसिस, लेकिन विद इन अ ईयर 34-35 साल के मर्द थे और वो उनका इंतकाल हो गया। सो इट इज़ अराउंड लंग का डैमेज चलता है, तो लोगों को ख्याल करना चाहिए अगर सांस बहुत ज़्यादा चल रहा है, सांस लेने में मुश्किल हो रही है, ऑक्सीजनेशन पूरी नहीं हो रही, 90 से ऊपर ऑक्सीजन नहीं रह रहा है, तो उनको फिर चेस्ट सीटी करवाना चाहिए, कुछ डॉक्टर से मिलना चाहिए, देखना चाहिए कि उसमें कुछ असर आ रहा है। दूसरा इज़ कोविड फॉग जिसको हम कहते हैं, पोस्ट कोविड फॉग, ब्रेन फॉग। ब्रेन फॉग इज़ मच मोर कॉमन देन द लंग, इट्स वेरी कॉमन, और उसकी डिग्रीज भी वेरी करते हैं। उसमें कुछ लोग ऐसे हैं जो कि थोड़े से फॉरगेटफुल ज़्यादा हो जाते हैं, ख़ासतौर पर बुज़ुर्गों में आप देखेंगे कि जी नाना जी अब्बा जी को उससे पहले ठीक रहते थे लेकिन कुछ ज़्यादा भूलना शुरू हो गए। लेकिन यंगर लोगों में भी उसका इम्पैक्ट रहता है और कई लोग एक फॉग में रहेंगे कई महीनों तक, वो चीज़ें भूलते रहते हैं, बेसिक टास्क उनको करने में मुश्किलात हो रही होती हैं। तो ये सारे के सारे उस 10% में आ रहे हैं जिसका मैं बात कर रहा हूँ। अच्छा, ब्रेन फॉग पे हम चाहेंगे थोड़ा सा सर और एलेबरेट ज़रूर कीजिएगा नाज़रीन के लिए कि कुछ लोगों को ज़रा ना ही टर्म मालूम है और ना ये मालूम है कि अच्छा कैसे होता है। फॉर एग्जांपल कोई जा रहा है, इन पोस्ट कोविड सिम्टम की हम बात करें, वो रास्ता भूल गया, क्या लेने जा रहा है वो ये भूल गया, एकदम से ब्रेन स्टक हो गया है, डिसीजन मेकिंग पावर ख़त्म हो गया। थोड़ा सा इसे एक्सप्लेन करें ब्रेन फॉग को। अच्छा, ब्रेन फॉग जो है ना, जिस तरह हम धुंध में हमें सड़क नहीं नज़र आती, इस तरह ब्रेन फॉग में जिन लोगों को ब्रेन फॉग होता है उनको इर्द गिर्द की जो सोच है वो उनकी बंद हो जाती है। जिस तरह आप कह रहे हैं वो कुछ स्टोर चीज़ लेने गए, भूल जाते हैं कि मैं क्यों गया था, अगर लिखा ना हो, अगर कभी ये भी भूल जाते हैं कि लिख के पर्चा जेब में डाला था, ये भी नहीं याद रहता। तो दूसरा होता है कि उनकी सोच में डिफरेंस आ जाता है, ज़रा कॉम्प्लेक्स टास्क जो हैं उनके बारे में कहते हैं नहीं ये छोड़ो मैं बाद में करूँगा, तो आप कहते पहले तो आप कर लेते थे, नहीं जी नहीं वो अभी रहने दो, तो अभी रहने दो का मतलब उनको मुश्किल हो रही है। तो ब्रेन फॉग के लिए ऑब्जर्वेंट रहना बहुत ज़रूरी है, ख़ास तौर पे ओवर 60 इसका असर ज़्यादा हो रहा है, लेकिन यंग लोगों पे भी इम्पैक्ट आ रहा है। मेरा अपना पर्सनल एक्सपीरियंस ये है कि मुझे कोविड हुआ था जनवरी में, और फरवरी का महीना मुझे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स रहे। मतलब मैं बात करते करते भूल जाता था कि किसके बारे में बात खामोशी हो जानी, अपने बात मुकम्मल ना करना। राइट। तो ये खुद ठीक होता है कि ट्रीटमेंट होता है? ज़्यादातर तो खुद रिकवर हो जाता है। लोगों को वही जो गुड हेल्थ के लिए काम करना है, हेल्थ जिसको हम कहते हैं गुड हेल्थ, डिजीज़ प्रिवेंशन पे अगर करते रहें, वॉकिंग करें, इसमें बहुत सी चीज़ें आ जाती हैं अगर आप चाहते हैं। बिल्कुल, मैं चाहूँगा ज़रूर बताएं सर। देखिए, एक तो ये कि लोगों को ग़िज़ा अच्छी रखनी है। बिल्कुल ठीक। जब आप बहुत कोलेस्ट्रॉल रिच और मुरगन खाने खाते रहेंगे और हेल्दी डाइट नहीं लेंगे, अगर आप सब्जियां नहीं खाते, फूड में डाइवर्सिटी नहीं लाते, तरह तरह की सब्जियां खाना, गोश्त का इस्तेमाल भी करना, लेकिन हर एक चीज़ को बैलेंस में रखना। बिल्कुल ठीक। फिर उसके अलावा वॉक, रेगुलर एक्सरसाइज बहुत ज़रूरी है। अगर वो कहते हैं कि जी मैं बस थोड़ा सा चल सकता हूँ, आप उनको इनकरेज करेंगे जी थोड़ा सा चलें, फिर कुछ दिन के बाद कहा जी थोड़ा सा और चल लें, तो इस तरह उनको इनकरेज करते रहना और उनको कनेक्ट करना उनके दोस्तों से, क्योंकि कोविड में लोग बंद हो गए थे, तो वहाँ उनको कहना कि जी बाहर जाएं, अपने दोस्त को बुला लें, उनके पास चले जाएं, अपनी कुकिंग क्लासेस दोबारा कर लें, तो रेसिपीज़ शेयर करें। तो जो चीज़ उनको इंटरेस्ट करती थी पहले, उसको दोबारा उभारना। और अच्छी जो मैं कहा था, ग़िज़ा और डाइट और एक्सरसाइज का बहुत मेजर रोल है, 3 चीज़ें। और सोशल कनेक्टिविटी का, ब्रेन फॉग में सोशल कनेक्टिविटी, वो लोग विड्रॉ कर जाते हैं क्योंकि उनको मुश्किल हो रही होती है बात करने में और समझने में, तो वो और ज़्यादा अपने आप को बंद करते हैं। तो हमने उनको इनकरेज करना है कि नहीं चले बैठे हैं, थोड़ी सी बात करते हैं, बच्चे आ गए हैं, और उनकी अपने फैमिली मेम्बर्स, हमारा फैमिली बाउंड सोसाइटी है, क्योंकि फैमिली मेम्बर्स हैं, कोई कज़न है, कोई अंकल है जिनसे उनकी बहुत अच्छी टर्म्स हैं, तो उनको बुला दिया किसी बहाने से। तो फैमिलीज़ ने बहुत रोल प्ले करना है इसमें। डॉक्टर साहब, क्या पोस्ट कोविड के जो सिम्टम्स हैं वो हमारी नफ्सियात पर भी उनका बहुत ज़्यादा असर है?
देखें कोविड का अपना भी असर ये रहा है क्योंकि हम इतना बंद रहे तो हमको ऐसे लगा कि जैसे हम कैद में रहे हैं। इट्स अ फैक्ट, लोग कहते हैं हम तो प्रिजन में थे, हम कर ही नहीं सके, बाहर नहीं जा सके। तो उस प्रिजन से यूके अब हम निकल रहे हैं तो लोगों का अब स्ट्रेस हो रहा है कि दुनिया बदल गई है, अब हम क्या करें। अच्छा, डर भी अभी तक चल रहा है क्योंकि कोविड गया नहीं है, कम हो गए केसेस लेकिन टोटली नहीं गए, तो वो भी डर है। और फिर लोगों से डिस्कनेक्ट हो गए हैं तो वो भी उनको चीज़ थोड़ा सा रोकती है। तो आई थिंक लोगों को बहुत ज़रूरी है कि वो अब बाहर निकलें, अपनी सोशल एक्टिविटीज़ रिज्यूम करें, एक्सरसाइज रिज्यूम करें और हेल्थ मैनेजमेंट को रिज्यूम करें। बिल्कुल ठीक है। हाँ, इसमें कोविड में 2-3 दवाइयाँ बहुत कारआमद रही, दवाइयाँ तो नहीं है बट हेल्दी उसको हम कहेंगे हेल्दी कंपाउंड्स। इसमें विटामिन डी सबसे ज़रूरी है क्योंकि इसमें बहुत स्टडीज़ हैं कि विटामिन डी से वैसे भी हेल्थ बेहतर होती है और कोविड का भी इम्पैक्ट लोगों पे कम रहता है। जिंक का बहुत रोल है इसमें, तो ये इन चीज़ों का इस्तेमाल करते रहें क्योंकि पोस्ट कोविड भी इनका खास तौर पे विटामिन डी का बहुत मेजर रोल है। तो विटामिन डी और जिंक इसकी कमी कैसे मालूम होती है या कुछ सिम्टम्स होते हैं कि आप खुद से लेना शुरू कर दें या यू हैव टू गो फॉर अ टेस्ट? हाँ, उसका टेस्ट करवाना होता है। ओके। उससे आपको पता चल जाता है कि आपका लेवल कहाँ है और उसमें ये होता है कि जब आप लेते हैं तो आप मेजर कर सकते हैं क्योंकि आपने कोशिश ये करनी है कि उसको 30 से ऊपर लेवल को लेके जाएं। ठीक है। इसके सिम्टम्स इस तरह नहीं होते लेकिन जो लोग बाकायदगी से लेते हैं वो खुद कहते हैं कि हमारे एनर्जी लेवल पे फ़र्क पड़ा है। ओके। ख़ास तौर पे जब एक एज प्रोग्रेस करती है ओवर 35-40 तो बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट आता है और डायबिटीज़ का इंसिडेंस कम हो जाता है उन पेशेंट्स में, उनका डायबिटीज़ का कंट्रोल बेहतर हो जाता है, उनका हार्ट डिजीज़ का इम्पैक्ट है। इतना ये हेल्दी एक सिंगल विटामिन है कि इसका कई बीमारियों पे बड़ा इफेक्टिव कंट्रोल लाता है। बट हु शुड गो फॉर अ टेस्ट एंड व्हेन? Actually anybody should go for a test and they should go whenever, as soon as possible. अच्छा, नहीं मतलब कोई सिम्टम ऐसा है कि आपको फील हो कि आई शुड गो फॉर दैट टेस्ट? अगर आप बहुत टायर्ड फील करें, लेथार्जिक तो है, लेकिन आमतौर पे विटामिन डी इज़ लाइक ए सप्लीमेंट। ठीक है। वो जैसे आप कहना कि जी मैंने बड़ा पुअर क्वालिटी का पेट्रोल डाला है और हाई ऑक्टेन डाला है तो आपकी गाड़ी फ़र्क ड्राइव करती है, ये नहीं कि आपकी गाड़ी नहीं चलेगी। आप सबसे सस्ता भी पेट्रोल डालेंगे गाड़ी फिर भी चलेगी। तो इट्स द परफॉर्मेंस दैट्स इम्प्रूव्ड, आपकी हेल्थ परफॉर्मेंस इम्प्रूव होती है उससे। सही सर। और ये जब हम इसकी बात करें तो रोज़मर्रा जैसे आजकल गर्मी बहुत ज़्यादा है तो कुछ लोग सप्लीमेंट्स लेते हैं, तो इसमें विटामिन डी अगर हम लोग अपनी डेली रूटीन में शामिल कर लें तो कितना इंपॉर्टेंट रहेगा? आई थिंक विटामिन डी ईयर राउंड खाना चाहिए। मैं तो रोज़ाना 5000 यूनिट सुबह नाश्ते के साथ खाता हूँ क्योंकि मुझे मेरा लेवल अपना 30 से ऊपर रखना है, ये मुझे पता है। ठीक है। तो वो इस तरह इसको देखें कि ये अब हमारी डाइट, देखिए डाइट की बात भी नहीं है, हम लोग विटामिन डी मेनली बनाते हैं धूप से। अब हमारा इंडोर लाइफस्टाइल हो गया। अगर आप देखें कि गोरे टैनिंग के बहुत शौकीन होते हैं, उनको कहीं ना कहीं ये सिखाया गया कि धूप में बैठना, लेटना, कपड़े उतार के तुम्हारी सेहतमंद है, एंड इट्स राइट। उनका विटामिन डी रिजर्व बढ़ जाता है उस टैनिंग से और धूप से। हम लोग धूप अवॉइड करते हैं, हम चाहते हैं हमारा रंग इफेक्ट हो जाएगा। हम कल ही हंसी मजाक में जिक्र कर रहे थे कि उनका टैन वो 30 दिन में बैठे रहेंगे ना तो उस हद तक टैन नहीं होगा, हम 30 मिनट में होकर आएंगे ना बाहर से टैन हो गए आएंगे। लेकिन टैन सिर्फ मुंह से नहीं होता, हम लोग थोड़ा सा कपड़े भी, हम लोग कल्चरली भी बहुत ओवर ड्रेस्ड हैं। हमारी ख़वातीन को तो बिल्कुल हम लोग लपेट देते हैं, मर्द भी। यहाँ पे अगर आप शॉर्ट्स पहन के घूमेंगे तो लोग कहेंगे ये देखो। तो वो लोग तो शॉर्ट्स में आम घूमते हैं, अगर आप गोरों के मुल्क में जाएँ तो वो तो चढ़िया में सारा घूम रहे होते हैं शॉर्ट स्लीव शर्ट्स में। उससे भी उनका जिस्म विटामिन डी बनाता रहता है। तो दैट द बेस्ट सोर्स इज सनशाइन। मैं एक इंटरेस्टिंग एक हमारे पास साहब आए थे इस पे विटामिन डी पे टॉक देने। उन्होंने एक क्लासरूम दिखाया, उसमें कोई 94 नर्सें थी। ओके। उन्होंने कहने कि 94 नर्सों का मैंने विटामिन डी करवाया और 94 की 94 विटामिन डी डिफिशिएंट थी। एक 19-20 साल की खवातीन थी। ओके। फिर उन्होंने क्या किया, बाहर चले गए, लेबर जो खेतों में काम कर रहा था फैसलाबाद के करीब, ठीक, और उनका जाके विटामिन डी लेवल ड्रॉ किया और उनका सबका लेवल नॉर्मल रेंज में था, बिल्कुल क्योंकि सनलाइट में। तो कहने लगे जी देखिए इसको मुश्किल नहीं है, लेकिन हम धूप में जाते नहीं है। इंडोर हम आप और मैं, हम लोग इंडोर्स ही काम करते हैं। exactly. फिर हम घर चले जाते हैं, गाड़ी में घर जा रहे हैं। सो वी हैव टू स्पेंड सम टाइम एंड उसका तरीका कार ये कि आप सन प्रोटेक्शन लगाएं। अब तो सन प्रोटेक्शन मिल जाती है, और बाकी जिस्म पे ना लगाएं ताकि पूरा जिस्म जो है वो विटामिन डी बना सके। बिल्कुल, एक छोटी सी टिप आज की यही रही कि विटामिन डी डेफिशिएंसी नहीं होनी चाहिए। कोई भी सिम्टम फील हो रहा है या फॉर दैट मैटर फॉर जनरल हेल्थ, आप टेस्ट ज़रूर करवाएं, और फिर जिस तरह सर ने वो अपने
ذرا وہ ایج کے حساب سے ریکوائرمنٹ کے حساب سے 5000 یونٹس لے رہے ہیں تو آپ کی جو ایج آپ کے جو ڈیفیشنسی ہے اس کے اکارڈنگلی آف کورس ڈاکٹر ریکمینڈ کرے گا آپ کی ڈوز، اور لیکن آپ نے وہ ضرور لینی ہے تاکہ آپ کی امیونٹی بوسٹ رہے، اور جب امیونٹی بوسٹ رہے گی تو کوئی اور بیماری آپ پہ اس طرح سے حملہ آور نہیں ہوگی. تھینک یو ویری مچ سر، ساتھ موجود تھے آپ اور ہمیں گائیڈ کر رہے تھے فار جنرل ہیلتھ. ایک چھوٹی سی بریک کی طرف بڑھیں گے، بریک سے واپس آئیں گے ایک اور مہمان شخصیت کے ساتھ رہیے. बढ़ रही है गर्मी, एहतियात है लाजमी. हीट स्ट्रोक के मुज़िर असार से बचाव के लिए एहतियाती तदाबीर पर अमल लाजमी करें. धूप में गैर जरूरी घर से बाहर जाने से इज्तिनाब करें. बाहर निकलते वक्त सर को ढांपें. पानी बार बार पिएं और कोल्ड ड्रिंक से इज्तिनाब करें. एयर कंडीशन माहौल से अचानक बाहर न निकलें. खुले हल्के रंग के कपड़े पहने. तेज धूप और घुटन में मशक्कत से गुरेज करें. ज्यादा पसीने की सूरत में निमकोल, शिकंजबीन पिएं. तबीयत ज्यादा खराब होने की सूरत में मुतासिरा को फौरी ठंडी जगह पर लिटाएं और पानी के छींटे मारें या पट्टियां करें. तबीयत ना बेहतर होने की सूरत में मुतासिरा को फौरी करीबी अस्पताल मुंतकिल करें. खेलों की दुनिया अब आप देखेंगे एक नए अंदाज में. चाहे बात हो क्रिकेट की बढ़ते जुनून की या फुटबॉल की दुनिया के जोश की, हम लाए हैं आपके लिए सब, तबसरों से लेकर खेल के उभरते हुए सितारों. खेलों में खवातीन के जमते हुए कदम, NBA, मोटर स्पोर्ट्स और दीगर खेलों पर गुफ्तगू, हार और जीत का हर जाविया हम लेके आए हैं आपके लिए. देखते रहिए स्पोर्ट्स 360 सिर्फ PTV न्यूज पर. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اب سیلیبریٹی لاؤنج میں آپ کو خوش آمدید ہم کہہ رہے ہیں. آج جس مہمان شخصیت ہمیں جوائن کیا ہے پاکستان مسلم لیگ نواز کے ٹکٹ پر 2018 میں رکن قومی اسمبلی منتخب ہوئے, اور جو ان کا خاصہ ہے وہ یہ ہے کہ جہاں پر بھی ظلم ہو اس کے خلاف آواز بلند کرتے میں دکھائی دیتے ہیں. بالخصوص اگر میں انڈیا کی بات کروں اور میں بات اسلام فوبیا کی کروں, میں بات ریلیجس انٹالرنس کی کروں, تو اس پر خاصی ان کی گریپ, اس پر آواز بلند کرتے آئے ہیں. اور آج جب یہاں پر آئے بریک میں ہم نے ان سے پوچھا کہ بجٹ سیشن پہ کیا خبریں, انہوں نے کہا کہ کچھ خبریں ضرور ہیں. اب وہ خبریں ظاہر ایسی ہوتے ہیں کہ کچھ مشکل فیصلے کیے جاتے ہیں. ظاہر ابھی 10 تاریخ کو بجٹ, لیکن اس سے پہلے کچھ چیزیں سامنے آ جاتی ہیں, تو ہم کوشش کریں گے ان سے ہم بات بھی کریں. ہمیں جوائن کیا جناب کھیل داس کوہستانی صاحب نے, تو ان سے ہم پوچھیں گے اسلام آباد میں مصروفیات, بجٹ اینڈ آف کورس جو دیگر معاملات چل رہے ہیں. کیسے ہیں سر؟ گڈ مارننگ. گڈ مارننگ پاکستان. تھینک یو سر. تھوڑا سا بتائیں سر کیسی مصروفیات چل رہی ہیں؟ بس ابھی بجٹ سیشن شروع ہوا ہے, تو انشاءاللہ بجٹ 10 تاریخ تک آئے گا, تو پارلیمنٹ میں ہی ہیں مصروفیات ابھی. تو آپ نے اسٹڈی کر لیا ہے سارا بجٹ؟ جی اسٹڈی تو کر لیا ہے, مگر جو حالات ہے جیسے آپ نے انٹرو میں کہا کہ مشکلات ہے,
تو جو وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف صاحب بالکل کوشش کر رہے ہیں کہ عوام کو ریلیف دیا جائے. اچھا یہ اس لیے ہم نے پوچھا سر کیونکہ آج بھی گرینڈ ڈائلاگ ہے تمام اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ اور اٹس ویری نائس کہ تمام اسٹیک ہولڈر سے تجاویز لی جا رہی ہیں. تو میں اس لیے پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ اگر بجٹ تیار ہے اور تجاویز اب لی جا رہی ہیں تو کیا وہ تجاویز اس بجٹ پر اثر انداز ہوں گی؟ جی دیکھیں بالکل وزیر اعظم صاحب کی کوشش ہے کہ یہ جو بڑھتی ہوئی مہنگائی ہے یا جو پیٹرول کی قیمت بڑھی ہے یا بجلی کی جو مہنگی جو عام آدمی ہے اس کو کس طرح ریلیف دیا جائے. اسی وجہ سے وہ تمام جو اتحادی ہے جو حکومت میں شامل ہیں ان سے مشاورت بھی کر رہے ہیں. ان کی تجاویز پارلیمنٹرین کی اور باقی جو بزنس کمیونٹی ہے جو بھی اسٹیک ہولڈر ہیں پاکستان کے جو پاکستان کی اکانومی میں یا پاکستان کی جو بزنس ہے اس میں جو ان کا رول ہے وہ بھرپور کوشش کر رہے ہیں کہ سب مل کے جب تک ہم سارے جو اسٹیک ہولڈر ملیں گے نہیں تب عام آدمی کو ریلیف نہیں ملے گا. اور اس وقت ہمیں بھی احساس ہے آپ کو بھی احساس ہے کہ پاکستان کی عوام کو شدید تکالیف ہے معاشی حوالے سے اور ان کے جو بجٹ ہے ان کا جو گھر کا بجٹ ہے جس تنخواہ میں وہ ان کا پورا نہیں ہو رہا ہے. یہ ہمیں احساس بالکل ہے کہ ہم نہیں کہتے ہیں کہ نہیں عام آدمی خوش ہے, یہ اس طرح نہیں ہے. بالکل ہم یہ پرائم منسٹر کی پوری یہ پرائرٹی ہے جب سے وہ آئے ہیں ان کی یہی کوشش ہے. اور ظاہر ہے جو چیلنج ہے اس سے بھی نمٹنا ہے. ان جو آئی ایم ایف کے جو شرائط ہیں ان کو بھی لے کے آگے چلنا ہے. ہمیں پاکستان کو بھی پاکستان کی معیشت کو بھی بچانا ہے. تو ہم سارے ان چیزوں کو رکھتے ہوئے انشاءاللہ عوام کو ایک اچھا بجٹ دیں گے. اچھا خیلتے صاحب یہاں پہ میں یہ بھی جاننا چاہ رہی ہوں ایک تو کہ اسٹیک ہولڈرز کو لینا ہے بجٹ والے پوائنٹ آف ویو پہ بھی بات چیت کی جا رہی ہے کانفرنسوں کی. ایک وزیر اعظم صاحب نے ایک جملہ استعمال کیا جس کو سراہا بھی گیا کہ گرینڈ ڈائلاگ کی اس وقت بہت زیادہ ضرورت ہے. کئی حلقوں سے یہ جواب بھی سامنے آیا کہ جو موجودہ حکومت ہے وہ اس وقت کولیشن کی گورنمنٹ ہے تو اس کے باوجود بھی گرینڈ ڈائلاگ کی ضرورت جو ہے وہ سمجھی جانی چاہیے. تو آپ کی پارٹی کے نزدیک کیونکہ رولنگ پارٹی ہے گرینڈ ڈائلاگ کی سگنیفیکنس کیا ہے؟ کیا وجہ ہے کہ آپ سمجھ رہے ہیں کہ ہاں اب ہونے چاہیے ٹاک ہونی چاہیے؟ ایک بات میں مزیدار بتاؤں کہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کے لیے یہ کہتے تھے کہ وہ اچھا ایڈمنسٹریٹر ہے تو مطلب ان کا لوگوں کا یا ایک پرسیپشن بنانے کی کوشش کی جاتی تھی کہ نہیں وہ سیاستدان مطلب جس طرح پولیٹیشین لیڈرشپ ہے وہ اتنا نہیں ہے. مگر میں آپ کو حقیقت بتاؤں کہ 8-9 مہینے پہلے وزیر اعظم جب نہیں تھے شہباز شریف صاحب پارٹی کے ہمارے صدر کراچی آئے تھے تو قائد اعظم کی مزار کے باہر انہوں نے پریس کانفرنس کی تھی. یہ بات انہوں نے وہاں پہ کی تھی کہ پاکستان کو جو چیلنجز ہیں جو اس وقت حکومت تھی اس کے سامنے انہوں نے یہ رکھ کے بات کی کہ ہم سارے اسٹیک ہولڈر سارے سیاستدان گرینڈ ڈائلاگ نہیں ہوگا یہ ملک آگے نہیں بڑھے گا. پھر آپ نے دیکھا کہ ایسے حالات آ گئے کہ ہمیں تو شوق نہیں تھا کہ ہم 1 سال کی حکومت لیں مگر جو ملک کی معیشت جہاں جس نیچ پہ کھڑی تھی جو خارجہ پالیسی تھی جس طرح ہم دنیا میں تناؤ ہو رہے تھے تو اس وقت ضرورت تھی. تو پاکستان کے لیے پاکستان کو بچانے کے لیے ہمارے تمام چیلنجز تمام ان کے جو ڈیوز 4 سال کی گورنمنٹ نے ہم نے اپنے سر پہ اس لیے اٹھائے کہ ہمیں پاکستان عزیز ہے پاکستان کی عوام عزیز ہے. تو انہوں نے جب وہ بات 8 مہینے پہلے کی تو اس کے بعد جو نو کانفیڈنس ہوا اس میں بھی آپ نے دیکھا انہوں نے تمام پارٹیوں کو ساتھ لے کے اور آگے بڑھے اور ہم کامیابی حاصل کی پارلیمنٹ میں پہنچے. ابھی بھی وہ یہی بات کر رہے ہیں جو 8 مہینے پہلے کی تھی کیونکہ کوئی بھی جو اس وقت چیلنجز ہے ایک پارٹی حل نہیں کر سکتی. اس میں سارے اسٹیک ہولڈر مطلب پہلے سیاستدان اور باقی جو اسٹیک ہولڈر ہے تو ہم سب مل کے یہ ملک کو آگے بڑھا سکتے ہیں ان چیلنجز کو نمٹ سکتے ہیں. ہم اپنی جو دنیا میں جو ہماری پہچان ہے اس کو بحال کر سکتے ہیں. تو یہ ضروری ہے کہ گرینڈ ڈائلاگ ہو اور یہ پرائم منسٹر کا ویژن پہلے سے ہی ہے اور اب وہ اس پہ عمل درآمد کرنا. آپ نے ابھی کہا نا کہ مشکل معاشی فیصلے ہیں اور کوئی بھی حکومت مطلب کوئی بھی ایک پارٹی اس قسم کے فیصلے نہیں لے سکتی لیکن نون لیگ چونکہ بطور وزیر اعظم بڑے عہدے پر اپنا وہ رکھتی ہے. آپ کو لگتا ہے کہ جو یہ مشکل فیصلے لیے جا رہے ہیں گو کہ معیشت کی بہتری کے لیے لیے جا رہے ہیں لیکن سب سے زیادہ امپیکٹ بھی پاکستان مسلم لیگ نون کو اس پر آ سکتا ہے اس کا جیسے پیٹرول پرائز ہے یا دیگر معاملات ہیں بجلی کی کمی ہے؟ دیکھیں ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان سے بڑھ کر اور کوئی چیز نہیں ہے. پارٹی بات کی بات ہے سیاست بھی ہماری ہوتی رہے گی مگر بات یہ ہے کہ ہم نے جب 2013 میں وزیر اعظم نواز شریف صاحب آئے تھے جب اس وقت چیلنجز تھے اس وقت پاکستان میں لوڈ شیڈنگ تھی پاکستان میں دہشت گردی بڑی عروج پہ تھی معیشت تباہ ہو چکی تھی.
تو آپ نے دیکھا کہ نواز شریف صاحب نے آ کے یہ نہیں کہا کہ جو پچھلی ماضی کی حکومتوں نے یہ کیا، انہوں نے سارے چیلنجز قبول کیے اور 5 سال میں انہوں نے کام کر کے دیا. جو مینیفیسٹو تھا ہماری اس وقت کی پارٹی اور گورنمنٹ کا، ان تینوں پہ انہوں نے پورا کیا. دہشت گردی کا بھی خاتمہ ہوا، معیشت بھی بہتر ہوئی، اور 11,500 میگا واٹ بجلی بھی سسٹم میں لائی، لوڈ شیڈنگ کا بھی. تو آج پھر ہمیں اس نیج پہ کھڑے ہیں کہ ہمیں یہ لوڈ شیڈنگ کا بھی بحران ہے، معیشت کا بھی حال اچھا نہیں ہے. اللہ کا شکر ہے کہ دہشت گردی پہ ہم نے قابو کر لیا ہے. اور آپ دیکھیں گے ہم نے پچھلی حکومت کو 4 سال میں یہ چیلنجز ہی نہیں دیے تھے کہ ان کو حالات بھی اچھے ملے تھے، ان کو بجلی کی لوڈ شیڈنگ بھی نہیں تھی. تو سب کچھ ہونے کے باوجود وہ واپس ادھر ہی 2018-13 پہ ہو گیا ریورس. تو ہم آج یہ عوام کو یقین ہے. ہم جو کہتے ہیں نا، عوام جو ہے نواز شریف پہ، PMLN پہ اور وزیر اعظم شہباز شریف پہ ٹرسٹ کرتی ہے. تو ہمیں یہ بات ہوتی ہے کہ مسلم لیگ نون کی سیاست داؤ پہ لگی، کوئی داؤ پہ نہیں لگی ہے. پاکستان کے لیے ہم نے سب کچھ کیا ہے. اگر ہم بہتر کرنے، ہماری نیت وزیر اعظم کی ٹھیک ہے، تو میں سمجھتا ہوں یہ عارضی چیزیں ہیں. یہ ابھی تو پرسیپشن بنایا جا رہا ہے کہ مسلم لیگ نون کو نقصان ہوگا. جب پاکستان کو بحران سے وزیر اعظم صاحب نکال کے جائیں گے تو پاکستان کی مسلم لیگ کا ہی فائدہ ہونا ہے، ملک کا بھی فائدہ ہونا ہے، عوام کا ہی فائدہ ہونا ہے. تو ہمیں کوئی مایوسی نہیں ہے، ہمیں کوئی اس طرح کے خوف نہیں. ہم سارے ہم نے سارے چیلنجز ہمیں پتہ تھے، مگر اتنے خراب تھے وہ ہمیں نہیں پتہ تھا. مگر پھر بھی آج ہم یہی بات کرتے ہیں کہ ہم پوری نیت رکھتے ہیں، ہماری پوری محنت ہے. وزیر اعظم صاحب 20 گھنٹے کام کر رہے ہیں، ان کی ٹیم جو ہے منسٹر صاحبان وہ ان کے ساتھ کھڑے ہیں. تو بالکل ہم جب ان سارے بحرانوں سے نمٹ لیں گے تو میں نہیں سمجھتا کہ عوام کے پاس ہم پھر جائیں گے. اب سر جو بات ہے کہ سیاسی جماعتوں کو فائدہ ہوگا، کوئی ایسے مایوسی کی بات نہیں ہے. آنے والے دنوں میں بجٹ کے بعد کیا عوام کی مایوسی بھی ختم ہوگی؟ چونکہ کل مفتاح اسماعیل صاحب کا ٹویٹ بھی تھا، ہم نے شو کے آغاز میں حوالہ بھی دیا. انہوں نے کہا کہ نو فائنینشیل ایمرجنسی، چیزیں بہتری کی طرف ہیں. بالخصوص پیٹرول پرائس 2 بار بڑھانے کے بعد ہماری حالت بہتر ہوئی ہے فائنینشیل سسٹم کی. اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو بجٹ ہے اس میں کچھ ریلیف تو ہوگا، اس میں ایسی چیز نہیں ہوگی جس سے یہ کہا جائے کہ چونکہ حالات ایسے ہیں تو اس لیے ہمیں یہاں ٹیکس لگانا پڑ رہا ہے. تھوڑا سا عوام کی ریلیف کے لیے بتائیں سر، اس بجٹ میں کیا کچھ ایسا ہونے والا ہے کہ عوام کے لیے ریلیف ہے اس میں؟ دیکھیں، اصل میں اس وقت جو بڑا سب سے زیادہ سفر وہ طبقہ کرتا ہے جو ملازم پیشہ ہے، سیلری کلاس، سیلری جس کے جو 30,000 40,000، ان کا بجٹ پورا نہیں ہو رہا ہے. جو کاشتکار ہے یا بزنس کمیونٹی ہے وہ ان کا گھر چل جاتا ہے، ان کا بجٹ بھی بن جاتا ہے. یہ جو طبقہ ہے، ہماری پوری کوشش ہے کہ ان کی تنخواہیں بڑھائی جائیں. اس کے لیے بھی ہمیں بڑا پریشر ہے کہ آپ کس حالات میں اس بجٹ میں کیسے، تو وہ ہمیں پرائرٹی میں ہم خوش ہو جائیں انشاءاللہ ہماری پوری کوشش ہے. اور مفتاح اسماعیل ایک ٹیلنٹڈ وزیر ہے ہمارے، اور وہ ان کو احساس ہے عوام کا. تمام جو لوگ ہیں، تو جیسے ہم نے لگژری آئٹم میں پہلے ہی امپورٹ پہ لگا دیا ہے، تو ہمیں ایک قوم یہ فیصلہ کرنا پڑے گا کہ ہمیں اس وقت اپنی پروڈکٹ پہ اور سستی جو پاکستان میں بنائی جاتی ہے ہمیں اس طرح کی استعمال کرنے ہیں. ہمیں اپنے خرچے بجٹ کو بھی دیکھنا چاہیے. تو بہرحال میں سمجھتا ہوں یہ عوام دوست بجٹ ہوگا. جو مشکل پیٹرول کی قیمت تھی وہ بڑھ چکی ہے. ابھی اس بجٹ میں ایسا کوئی حصہ نہیں ہوگا کہ عوام پہ مزید بوجھ پڑے. عام آدمی پہ میں بات کر رہا ہوں، سیلریڈ کلاس پہ بوجھ نہیں پڑے گا. جی بالکل. ایک سوال اور بھی سر لیجیے گا. ایک عام سا یہ تاثر ہوتا ہے کہ جب بھی بجٹ آتا ہے، جو روزمرہ کی اشیاء ہیں جو کہ آپ سمجھ رہے ہیں نیسیسٹی ہے، جیسے کہ دودھ ہے، وہ ضرورت ہے، بچوں نے پینا ہے، جنرلی بھی زیادہ دودھ امپورٹنٹ چیز ہے. دودھ مہنگا ہو جاتا ہے. کاربونیٹڈ ڈرنکس جو کہ صحت کے لیے نقصان دہ، وہ اس طرح مہنگی نہیں ہوتی جس طرح دودھ مہنگا ہوتا ہے. آپ وزیر اعظم کی اسپیچز سنیں جب سے وہ آئے، اس سے پہلے بھی وہ بات کرتے رہیں گے عام آدمی کے دودھ بھی مہنگا ہو گیا. تو یہ ساری بیسک چیزیں ہیں. دیکھیں، ہم یہ نہیں کہتے کہ ہم آلو پیاز اور چینی کی ریٹ کم کرنے کے لیے نہیں آئے، ہم بالکل اس کے لیے آئے. ہم چاہتے ہیں کہ کوئی بھی پاکستان میں اس وقت آپ دیکھیں نا 50% سے زیادہ آبادی 2 وقت کے روٹی کے لیے پریشان ہے. ہماری پرائرٹی ہے کہ کوئی شخص بھوکا نہ سوئے. ہم ان جو چینی ہے، دودھ ہے، آٹا ہے،
اب دیکھیں نا آٹے میں سبسڈی دی جا رہی ہے، پنجاب میں وزیر اعلیٰ حمزہ شہباز صاحب پوری کوشش کر رہے ہیں، وزیر اعظم صاحب کا پورا یہ اس پہ فوکس ہے کہ آٹا اور چینی آپ دیکھیں سر یہی پہ ذرا سوال بھی لے لیجیے، گو کے اعلانات کیے گئے ہیں اور کوشش بھی کی جا رہی ہے جیسے کہ آپ کہہ رہے ہیں، لیکن وہ سبسڈی براہ راست عوام تک نہیں پہنچ پا رہی ہے، وہ جو مڈل مین ہیں کہیں نہ کہیں وہاں پر مسائل پیدا ہو رہے ہیں کہ عوام کے لیے جو ریلیف کا اعلان کیا گیا نا آٹے کے 20 کلو اور 10 کلو کے تھیلے پر، اسی پرائز میں لوگوں کو میسر نہیں آ رہا۔ نہیں بالکل، پنجاب پورے میں سینٹر جہاں پہ قائم ہے ادھر مل رہے ہیں یوٹیلیٹی سٹور میں، کل کے پی کے میں بھی جو ہے یہ جو اعلان کیا تھا وزیر اعظم صاحب نے وہاں پہ بھی کر دیا گیا ہے، سندھ گورنمنٹ بھی کوشش کر رہی ہے، تمام صوبائی گورنمنٹ کوشش کر رہی ہے، ظاہر ہے جو بات آپ نشاندہی کر رہی ہے ایسے بات ہوتی ہے، شکایات بھی آتی ہے، مگر ازالہ بھی ہوتا ہے، ازالہ بھی ہم کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں دیکھو آپ نے چینی جو ہے وزیر اعظم نے آتے ہی اس کی ایکسپورٹ پہ پابندی لگا دی، تو چینی ایک کنٹرول ہے، تو ہم کوشش کر رہے ہیں کہ آٹا، چینی، دودھ ان پہ عوام کو ریلیف ملے، مگر ظاہر ہے جو منافع خور ہیں یا جو ایسے بزنس مین ہیں جو وقت کا فائدہ اٹھاتے ہیں، حالات کا فائدہ اٹھاتے ہیں، ان کو بھی بطور قوم سوچنا چاہیے۔ کیا پھر ہم یہ سوچیں سر کہ عام آدمی کے جو استعمال کی چیز ہے اس پر مہنگائی کا جن جو ہے وہ وار نہیں کرے گا؟ بالکل ہم فوکس ہے ہمارا کہ اس پہ کنٹرول ہو، عام آدمی کو تکالیف، کیونکہ سر ایک عام آدمی پریشر نہیں ڈالتا لیکن کمپنیز پریشر ڈالتی ہیں، پھر وہ بوتل مہنگی نہیں ہوتی، دودھ کا ڈبہ مہنگا ہو جاتا ہے۔ جی وہ میں یہی کہہ رہا ہوں کہ اسی لیے سب اسٹیک ہولڈر سے بھی بات کی جا رہی ہے اور تمام بزنس کمیونٹی جو ہے ان کو بھی باؤنڈ کیا جا رہا ہے تاکہ ہم مل کے عوام کو ریلیف دیں۔ بالکل ٹھیک ہے۔ گاڑیوں سے متعلق ابھی بھی یہ سامنے آیا ہے، کل میں ایک اخبار پڑھ رہی تھی سر، جو بسکٹ کا ڈبہ ہے اس پر بھی 10 روپے بڑھا دیے گئے ہیں، تو مطلب یہ بچے جو ہیں آپ کو پتہ ہے کہ کینڈیز اور ان کے بڑے شوقین ہوتے ہیں، اب وہاں پر بھی چیزیں جو ہیں ان میں اضافہ کیا جا رہا ہے۔ آپ سوال اور گاڑیاں، کیا گاڑیاں مہنگی ہونے جا رہی ہیں؟ دیکھیں گاڑیاں آلریڈی بہت مہنگی ہے، مطلب مزید مہنگی ہونے جا رہی ہے، مہنگی بھی ہے، اب تو پیٹرول بھی مہنگا ہے، تو میں سمجھتا ہوں کل میں کراچی سے آ رہا تھا، کافی گاڑیاں مجھے راستے میں کم نظر آئی، تو کوشش کر رہے ہیں کہ یہ ویسے اب صحیح کہہ رہے ہیں، گاڑیاں آپ کو اس لیے بھی کم نظر آئی، لوگوں نے نا ویکنڈ پہ اپنی گاڑی استعمال کرنے کے بجائے بسیں سے سفر کرنا شروع کر دی ہے۔ نہیں بالکل، تو کرنا بھی چاہیے، جیسے ابھی ہمیں ایئرپورٹ پہلے جاتے تھے اپنی گاڑی لے کے، اب میٹرو میں بھی شہباز شریف صاحب نے کہا کہ ہاف کریں اس کو، میٹرو میں جا رہے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں یہ ان میں ہمیں اس سے فائدہ ہونا چاہیے، یہ ہماری بحیثیت ایز اے سٹیزن بھی ذمہ داری ہے کہ ہم اس کا فائدہ اٹھائیں، اور ہم کمپلین ضرور کرتے ہیں، لیکن ہم فضل ویسے لائٹر نوٹ سر، کل آپ جب ذکر کر رہے ہیں کراچی سے آپ یہاں پر ہے، پہلے کتنے کا پیٹرول لگتا تھا اور کل کتنے کا لگا؟ دیکھیں یہ اب سچی بات ہے، میرے جیب میں تو فرق نہیں پڑا ہے، ٹھیک ہے، مگر عام آدمی کے لیے میں جب سوچتا ہوں، جب گاڑی میں پیٹرول ڈلواتا ہوں، مجھے بھی احساس ہوتا ہے بطور انسان، بطور پاکستانی، کہ جو موٹر سائیکل والا ہے یا جو چھوٹی گاڑی رکھتا ہے یا جو کرائے پہ گاڑی بس میں آتا ہے، جیسے لاہور سے اگر اسلام آباد ٹریول کرتا ہے، کرائے تو ظاہر بڑے ہیں، یا کراچی سے حیدرآباد جاتا ہے، تو عام آدمی کی بہت تکلیف ہے۔ لیکن آپ نے اچھا اس سے پہلے جواب دیا اس کا کہ جو ہمارے پاس میس ٹرانسپورٹ سسٹم ہے ہمیں اس کا استعمال کرنا ہے، جو گورنمنٹ نے سبسڈی کسی چیز پر دی ہے تو ہمیں اس کا استعمال کرنا ہے، ہمیں اپنا پیٹرن بدلنا ہے، لائف سٹائل کو موڈیفائی کرنا ہے، چیزیں بہتر تبھی ہوں گی جب ہم اپنے روٹین کو بدلیں گے۔ اگر ہم یہ کہیں کہ نہیں جی میں نے سبزی لینے جانا ہے اور گاڑی پر ہی جانا ہے، یا میں نے آفس جانا اور اکیلے ہی جانا ہے۔ آپ دیکھیں نا وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کا ویژن، جب یہ میٹرو بنائی گئی تھی یا اورنج ٹرین بنائی گئی تھی تو بڑی تنقید ہوتی تھی، مگر آج پاکستان کے جو پیٹرول کی قیمتیں ہیں یا جو انٹرنیشنل پرائزز ہیں، جو اس سے پاکستان میں فرق پڑا ہے، تو دیکھو یہ ضرورت بن گئی ہے کہ ہم میٹرو میں ہم اویئرنیس کہا ویژن کی بات کہ انہوں نے اس ٹائم نظر آ گیا تھا کہ آئندہ آنے والے سالوں میں حالات کیا ہوں گے، آئل پرائسز کہاں جائیں گے، انہوں نے یہ منصوبے 13 میں شروع کیے، آج ہم 22 میں ہیں، تو 10 سال کے بعد ہمیں ضرور آج ہم اویئرنیس کرنے ہیں، ہم آپ کہہ رہے ہیں، میں کہہ رہا ہوں کہ ہمیں اس پہ فائدہ اٹھانا چاہیے، تو یہ ہوتا ہے ویژنری لیڈرشپ، اور میں سمجھتا ہوں اسی طرح شہباز شریف صاحب آگے کے لیے منصوبہ بندی کر رہے ہیں، آنے والے 5 سال 10 سال اور 20 سالوں کے لیے یہی لیڈرشپ ہوتی ہے، یہی لیڈر کہ اپنی پارٹی کا نہیں سوچ رہے، اس کرسی کا نہیں سوچ رہے، اس ٹرم کا نہیں سوچ رہے، سوچ رہے ہیں تو فیوچر کا سوچ رہے ہیں۔ وہ کہتے ہیں مجھے ایک دن ملے، میں اس ملک کی ترقی کے لیے، ملک کے مسائل کے لیے 1 منٹ بھی وہ ضائع نہیں کرنا چاہتے۔ میں سمجھتا ہوں 1 سال اس وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کے لیے، اگر پورا 1 سال ہے، 14 مہینے ہمارے پاس گورنمنٹ کے ہے، تو انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ جو خرابیاں ہیں اس کو دور کریں،
जो میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ سیاسی اور عوامی مسائل تو ہم نے ڈسکس کیے ہیں، ذرا آپ کی خود پرسنل لائف کے بارے میں بھی ڈسکشن کرتے ہیں، جو کہ ہم اپنے ہر مہمان سے چھیڑ چھاڑ کرتے ہیں. سر نارمل روٹین کیا ہوتی ہے، اور ابھی جب آپ آئے ہیں ناشتہ کر کے آئے کیا ہے تو کیا کھایا؟ نہیں ابھی میں ناشتہ کر کے نہیں آیا، ابھی کرنے جائیں گے؟ ابھی کرنے جاؤں گا. کیا کھائیں گے؟ میں دیر سے اٹھتا ہوں، مگر جب ورکنگ ہوتی مطلب سیشن ہوتا ہے یا کوئی میٹنگ ہوتی تو ٹائم جو بھی ہو میں اٹھ جاتا ہوں، کوشش کرتا ہوں میری. تو ناشتے میں آپ کیا کھاتے ہیں؟ میں بوائل انڈے اور بریڈ کھاتا ہوں. اچھا پراٹھے شراٹھے نہیں؟ سادہ ناشتہ کھاتا سادہ ہوں، مگر دکھنے میں آپ کو لگتا ہے کہ پراٹھے کھاتا ہوں، مگر ایسی میری روٹین نہیں ہے. اچھا اور سر نارملی پھر کس طرح سے، ابھی تو سیشن کی وجہ سے آپ نے کہا کہ آپ یہاں پر موجود ہیں، عام حالات میں جب آتے ہیں تو اسلام آباد کو ایکسپلور کرتے ہیں یا صرف میٹنگز چل رہی ہوتی ہے؟ نہیں صرف اسلام آباد میں، ہم جو کراچی والے ہیں ہمیں کراچی سے. اسلام آباد بور کرتا ہے آپ کو؟ مطلب خاموش شہر ہے سر پھر تو کھانا بھی بڑا پھیکا لگتا ہوگا آپ کو یہاں کا. 8-9 بجے کے بعد بڑا سناٹا ہو جاتا ہے. کراچی رات تک دیر تک جاگتا ہے، تو وہاں کی روٹین اور یہاں میں فرق ہوتا ہے. تو پھر بھی دوستوں کے پاس جاتے ہیں، ملتے ہیں، ٹائم نکالتے ہیں. اور کافی دوست جو آتے ہیں سندھ سے آتے ہیں یا پنجاب سے ہمارے دوست آتے ہیں اسلام آباد اپنے کیپیٹل سٹی میں، جو کام شام سے یا کسی بھی طریقے سے، تو بالکل باہر بھی گھومنے میں موقع ملتا ہے اور انجوائے کرتے ہیں. ہم نے تو سنا ہے کراچی میں تافتان کی بھی قیمتیں بڑھ گئی ہیں. ظاہر وہ اوور آل ہر جگہ پہ اس کا امپیکٹ ہے. ویسے کراچی میں بنس روڈ یا دو دریا کیا جگہ پسند ہے؟ مجھے بنس روڈ پسند ہے. چلے بنس روڈ پہ زیادہ کیا پسند ہے؟ وہ دہلی کی ربڑی پسند ہے یا کہ وہاں پر بریانی پسند ہے یا کہ نہاری یا حلیم پسند ہے؟ چکن حلیم پسند ہے. تو فریکوینٹ ہوتا ہے وزٹ، جاتے ہیں وہاں پر؟ ہاں بالکل، جب موقع ملتا ہے میری کوشش ہوتی ہے تو لاہور جاتا ہوں، دیسی جیسے چھولے چنے جو ہے اس طرح مرغ مسالہ، تو یہ ٹیسٹ ضرور لیتا ہوں. تو یہ لاہور سے تو آپ کر لیتے ہیں، لیکن آپ کو کراچی کی بریانی میں اور اسلام آباد کی بریانی میں کتنا فرق نظر آتا ہے؟ نہیں بریانی میں مجھے اتنا فرق نہیں، مگر حلیم یا جو بنس روڈ کے ہیں وہ ویسا مزہ ویسے تو کہیں پر بھی نہیں ہے سر. بنس روڈ یا حلیم تو اور کہیں ملتی ہی نہیں ہے. نہیں بالکل. یہ بڑی اچھی سروس ہے ان کی کہ وہ ٹن میں پیک کر کے بھی دے دیتے ہیں، تو آپ کہیں لے کر بھی جا سکتے ہیں. اور یہاں کا اسلام آباد کا افغانی پلاؤ جو ہے، اوہ یس، افغانی پلاؤ، بنو پلاؤ ہے نا، بڑے فیمس ہیں یہاں کی. جی بالکل. کابلی کھانے ٹرائی کیے آپ نے یہاں پہ؟ جی بالکل. یہاں پہ کابلی تکے اور یہ مطلب یہ فوڈی ہیں. ابھی چرسی تکا نہیں کھایا پشاور. اچھا یعنی یہ ٹو ڈو لسٹ میں آپ کے ہے چرسی تکا. سن اتنا رکھا ہے. پشاور وزٹ ہوا ویسے آپ کا؟ میں 2-3 دفعہ گیا ہوں. اوکے، لیکن آپ جائیں گے تو چرسی تکا ضرور کھاؤں گا. ویسے I've heard کہ یہاں پر بھی مل جاتا ہے، لیکن وہ والا ٹیسٹ نہیں ملتا. مگر پشاور کا مزہ کچھ کہتے ہیں. اور پشاور کی نمک منڈی، سر وہاں پہ جانے کا کبھی اتفاق ہوا؟ نہیں وہاں گئے ہوتے تو پھر چرسی تکا بھی کھا لیا ہوتا. نہیں وہاں تو نارمل بھی آپ خالی نمک منڈی میں نہ جائیں. لیکن نمک منڈی میں فیمس ہی چرسی تکا ہے، ظاہر ہے فیمس چرسی تکا ہے وہاں کا، وہ 3-4-5 جگہوں پہ مل رہا ہوتا ہے. سر یہ تو کھانے کی بات ہو گئی. گھومنے کا بھی شوق ہے، وقت ملتا ہے یا کہ بالکل نہیں، کھانا اور آفس دیٹس اٹ؟ نہیں مجھے گھومنے کا بالکل شوق نہیں. میں آپ کو ابھی بتاؤں کہ عید کی چھٹیاں تھی، میں 6 دن کے لیے کینیڈا گیا تھا. اور کینیڈا سے پھر مجھے امریکہ بھی جانا تھا. وہاں پہ میں 4 گھنٹے کے لیے گیا بائی روڈ. صرف 4 گھنٹے کے لیے؟ 4 گھنٹے. کسی خاص سے ملنے گئے تھے؟ نہیں میں گیا تھا بس ناگرا فال دیکھنا تھا. تو بائی روڈ گیا تھا، امریکہ کا ناگرا فال دیکھا، پھر کینیڈا کا دیکھ کے میں گھوم کے آ گیا. اور 5 دن کینیڈا میرا دوستوں کی دعوتیں کھائی، کہیں میں گھومنے نہیں گیا. یہ میری ہے. یعنی صرف کھانے کینیڈا گئے تھے؟ نہیں دوستوں سے ملا، بس رشتہ داروں سے ملاقات ہوئی اور 6 دن میں واپس آ گیا. تو یہ آپ دیکھیں جو بندہ کینیڈا اور امریکہ میں نہیں گھوم سکتا تو یہاں بھی نہیں گھومے گا. لیکن پھر بھی کبھی کہیں جانے کی خواہش ہو کہ اگر پاکستان میں ٹرپ پلان کروں تو ذرا یہاں پہ 3-4 دن گزار کروں، اگر باہر جاؤں تو کم سے کم یہ شہر تو میں ضرور ایکسپلور کر آؤں. پاکستان میں ابھی کم، مطلب میرا ہے کہ ہنزا کی طرف جائیں اس طرح. تو ابھی پلان ہے تو فیملی کے ساتھ گرمیوں میں انشاءاللہ جائیں گے. میں سمجھتا ہوں مجھے تو پاکستان سے زیادہ کوئی خوبصورت اور جگہ نہیں لگتی ہے. میں لندن بھی ہو کے آیا ہوں، 8-10 ملکوں میں گیا ہوں دنیا میں، انڈیا بھی گیا ہوں. مگر یہ جو ہمارا وطن ہے، دھرتی ہے، جو خوبصورتی ہے یہاں کی، جو ہمیں کہیں اور مزہ نہیں آتا ہے اس ملک کے علاوہ. اوکے، انڈیا میں کہاں گئے؟ انڈیا میں امرتسر گیا تھا، دہلی گیا تھا 2015 میں.
اور ہمارا جو بابا گرو نانک کا جو امرتسر میں گولڈن ٹیمپل ہے میں اس کے لیے گیا تھا یاترا کے لیے، اور میری ویزا بھی یاترا کی تھی، تو وہاں سے جہاں کرشن بھگوان کی ہے جنم استھان وہاں پہ بھی گیا تھا، تو ادھر سے گھوم پھر کے آ گیا۔ اب چونکہ ذرا بہت سے ایسے ریلیجس مقامات انڈیا کے جہاں پہ ذرا آپ جاتے ہیں، ایون دین جب ایسا کوئی بیان انڈیا کی طرف سے آئے، کسی لیڈر کی طرف سے آئے، اور وہ اسلاموفوبیا کی جب ہم بات بھی کر رہے ہیں، اور ایسے میں ایسے کسی بیان کا آنا اور اس پر آپ کی مذمت کرنا، کیا اس کا کوئی امپیکٹ آپ پر پڑتا ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں اگر آپ کہیں گے اچھا میں نے انڈیا وزٹ کرنا ہے یا کسی ایسے ریلیجس اسپاٹ پر آپ نے جانا ہے، تو آپ کو لگتا ہے کہ چونکہ میں نے بیان دیا تھا یا میں اس پر ایک رائے رکھتا ہوں تو میرے لیے مسئلہ تو نہیں ہوگا؟ دیکھیں میں 2015 میں گیا ہوں، میں ذاتی تجربہ بتا رہا ہوں، میرے پاس لوگ تو یہاں عام رائے یہ ہوتی ہے کہ ہندو یہاں پہ بھی رہتے ہیں ادھر رہتے ہیں، یقین کریں میرا جو گرین پاسپورٹ تھا مجھے وہاں ہوٹل نہیں مل رہا تھا، نہیں مل رہا تھا، میں نے مندر میں مطلب جتنے بھی دن تھا میں مندروں میں اسٹے کیا، مجھے کہیں ہوٹل نہیں ملا۔ اور ہمارا ملک میں آج بھی اگر وہاں سے کوئی یاتری پاکستان کے جو آتے ہیں ہم ان کی بڑی عزت کرتے ہیں، احترام کرتے ہیں، ان کو ویزا بھی دیتے ہیں۔ کرتارپور اس وقت بھی آپ نے دیکھا ٹیڑی مندر میں بڑا ڈیلیگیشن آیا تھا، تو ہماری پوری کوشش ہوتی ہے کہ ہم ان کو ہمارے دل اور دروازے کھلے ہوئے ہیں، مگر ان کا رویہ وہ نہیں ہے جو ہماری طرف سے ہے۔ ہم نے کرتارپور کوریڈور کھولا مگر انہوں نے آج تک اس پہ کامیاب کرنے کی کوشش نہیں کی، ابھی تک وہ ہمیشہ روڈ ایٹ کرتا ہے۔ لیکن کمنگ بیک ٹو دیٹ ون تھنگ، جو گرین پاسپورٹ کی وجہ سے آپ کو ہوٹل میں کمرے نہیں ملے، آپ نے مندر میں رات گزاری، آپ نے اس معاملے کو پھر کہیں ہائی لائٹ بھی کیا، آپ نے اس پر احتجاج بھی کیا، کسی سے بات بھی کی؟ اس وقت میں پارلیمنٹر نہیں تھا، میرے پاس ایسا فورم نہیں تھا کہ میں بات کروں، میں ایک بات آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ رویہ ہے ان کا۔ لیکن آپ نے اچھا کہ آپ نے شیئر کیا۔ تو ابھی میرے پاس انڈیا کا ویزا ہے، میرے پاس جو بلو پاسپورٹ ہے، مگر میرا دل نہیں کہتا میں جاؤں، اس کی وجہ اس رویے کی جو میرے گرین پاسپورٹ کا جو میرے وطن کی عزت نہیں کرے گا، مجھے کوئی شوق نہیں ہے ادھر جانے کا، نہ ہی میں جب بھی جاؤں گا مجھے کوئی خوف نہیں ہے اگر میرا کوئی ہوتا ہے، مگر میں جو بتا رہا ہوں ان کی طرف سے، حالانکہ یہ نہیں ہونا چاہیے رویہ، ہم اگر دونوں ممالک ایک دوسرے کے احترام کریں گے، ایک دوسرے، کیونکہ ہمارے لوگوں میں نفرتیں نہیں ہیں، ان کی حکومت میں نفرت ہے، ان کی ریاست میں نفرت، ان کی سوچ ہے عام انڈین کی، ہمارے پاکستان، ہم تو چاہتے ہیں ہمارا کلچر، ہمارے جو آبا و اجداد ان کے رشتے بھی ہیں لوگوں کے، تو ہمارا جینا مرنا بھی ساتھ ہو سکتا ہے، مگر اس طرح کے رویوں نے ہمیں دوری میں رکھا ہوا ہے۔ تو یہ جو آپ نے اس قسم کے رویوں کے ساتھ آپ کو لگتا ہے اگر ہم تجارتی معاہدے آگے بڑھاتے ہیں یا دو طرفہ تعلقات کی بات ہوتی ہے تو بہتری آ سکتی ہے، یا جس قدر آپ تو خود ایکسپیرینس کر آئے ہیں؟ دیکھیں یہ جو مودی گورنمنٹ جب سے آئی ہے، RSS کا نظریہ ان کے ساتھ ہے، اور ان کا جو بیک گراؤنڈ ہے مودی کا، وہ ہندوتا جو انہوں نے ایک اپنا دیا ہوا ہے، جو جس طرح ماضی میں انہوں نے گجرات میں کیا، تو پھر پلوامہ واقعہ ہوا، پھر انہوں نے دیکھیں کشمیریوں کے ساتھ جو آرٹیکل لگائے، جو قانون سازی کی، تو کس طرح ہم ان سے بات کر سکتے ہیں، کس طرح ہم تجارت کر سکتے ہیں؟ کل جو ابھی جو یہ ایشو ہوا ہے، تو مجھے یہ بتائیں کہ مطلب آپ کسی کے مذہب پہ کسی کے کریں گے تو آپ کیا میسج دینا چاہتے ہیں؟ تو آج تو پورا پاکستان، ہندو ہو، مسلمان ہو، سارے پاکستان میں رہنے والے مذاہب آج ان کی مذمت کر رہے ہیں آج، مگر ان کا رویہ دیکھیں، ان کو اس پہ معافی مانگنی چاہیے، وزیر اعظم مودی کو معافی مانگنی چاہیے، تمام مسلمانوں سے، دنیا بھر کے مسلمانوں سے، یہ ایک پاکستان کے مسلمانوں کا مسئلہ نہیں ہے، دنیا بھر کے۔ اور سعودی عرب سے جو میسج آیا ہے، سعودی عرب سے جو عرب ممالک کے پریشر کی وجہ سے سر اس رکن نے معافی ضرور مانگی، لیکن یہ بات معافی سے ٹلے گی نہیں، سسپینشن سے ٹلے گی، رویے بدلنے ہوں گے، سوچ بدلنی چاہیے ان کو کھل کے، مگر میں سمجھتا ہوں کہ مودی کی جو پالیسیز ہیں وہ خطے کے لیے خطے کے لیے نقصان دہ ہے، وہ تمام انسانیت کے لیے۔ میں تو ہمیشہ میں نے پارلیمنٹ کے فلور میں بات کی، جو عالمی ادارے ہیں اس پہ نوٹس لے، اس کے رویوں پہ نوٹس، یہ بہت اہم بات ہے، عالمی اداروں کو نوٹس لینا چاہیے، بالخصوص اس واقعے کو ایگزامپل بنانا چاہیے۔ قلت کوہستانی صاحب بہت شکریہ، وقت کی قلت، لیکن اینی ویز بہت اچھا لگا آپ سے بات کر کے، آپ کے کچھ اپنے پرسنل ایکسپیرینس وہ جاننے بھی بڑے اہم تھے، کیونکہ ظاہر ہے اگر ہمیں فیوچر کی بات کرنی ہے، حالات بہتر کرنے کی بات کریں، تو جو یہ ماضی میں ہوا اس کو بنیاد بنا کر حل کی طرف جانا ہے۔ اینی ویز وقت ہو گیا ختم، ملاقات کل کریں گے، بہت سا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔